अस्सलाम वालेकुम एंड जी गुड मॉर्निंग मुंहिंजे तमामु व्यूवर्स खे कीअं आहियो, ख़ैरियत सां आहियो, ख़ुशि आहियो, ज़िंदगियूं कीअं आहिनि, तबियतूं कीअं आहिनि, छा थी रहियो आहे ज़िंदगी में। अच्छा, अॼु शिद्दत सां मौसम जो अहसासु थी रहियो आहे मूंखे, ॿियो कुझु थिए न थिए, मौसम जो अहसासु जेको आहे मूंखे शिद्दत सां थी रहियो आहे। ज़ाहिर आहे जॾहिं बि ही मौसम जॾहिं बि चेंज थींदो आहे त कराची जी कुझु सालनि खां इहा नेचर कराची जी इहा ई रही आहे त ॾींहं जेके आहिनि उहे गरम हूंदा आहिनि, शामूं थधियूं थींदियूं आहिनि ऐं आहिस्ता आहिस्ता वञी जॾहिं ॿियनि जॻहुनि ते सर्दी ॾाढी तेज़ हूंदी आहे तॾहिं वञी कराची में कुझु थधियूं हवाऊं असांखे नसीब थींदियूं आहिनि। सो इहो जेको मौसम आहे उन ई मौसम जे हिन वक़्तु दौरानिया में असां सभई आहियूं ऐं उन ई मौसम जा जेके इफ़ेक्ट्स आहिनि ऐं साइड इफ़ेक्ट्स आहिनि उन्हनि खे असां सभई फेस करे रहिया आहियूं। शोभे सां गॾु आहिनि। अस्सलाम वालेकुम शोभे, छा हाल आहे, ख़ैरियत सां आहियो, ख़ुशि आहियो? अस्सलाम वालेकुम मेरी बहन। वालेकुम अस्सलाम, तबीयत ठीक है? सलाम से ज़िंदगी ठीक है शोभे? शुक्र करीब करीब तव्हांजी ठीक कोने? सब है, बस ये है कि स्टूडियो इतना चिल्ड हो रहा है और मेरे लिए प्रॉब्लम है। ठंड लग रही है ना, ठंड लग रही है यार, एसी बंद कर दो, इसी शोभा को ठंड लग रही है। आपको पता है गाउट है, वैसे भी ज़्यादा ठंडक मुझे जो है ना असर करती है। हाँ, तो ये आप ही की वजह से हुआ है ना, ये जो हमारे साथ हो रहा है शोभा, ये आप ही की वजह से हो रहा है क्योंकि आपको ठंडक ज़्यादा लग रही थी। लेकिन जी मसलन ऐं मुश्किलातुनि मां ज़िंदगी खे कढंदे हिन स्टूडियो जे मसइलनि ऐं मुश्किलातुनि मां ज़िंदगी खे कढंदे प्रोग्राम खे अॻियां वधायूं था ऐं अॼु डिफरेंट शयूं इंशाल्लाह प्रोग्राम में शामिलु थियण वारियूं आहिनि, डिफरेंट ॻाल्हियूं प्रोग्राम में शामिलु थियण वारियूं आहिनि। बिकॉज़ अॼोको ॾींहुं को आम ॾींहुं कोन्हे। 27 अक्टूबर तव्हां ई मां बख़ूबी सुञाणियूं था त हीउ ॾींहुं उहो सियाह तरीन ॾींहुं आहे जेको असांजे कश्मीरी भाउ भेणनि जे लाइ तकलीफ़ दे ॾींहुं आहे ऐं इन में को बि शक कोन्हे। जॾहिं इन हिस्ट्री खे यादि कजे थो, इन ॾींहं खे यादि कजे थो त उहे तमामु तकलीफ़ूं अखियुनि जे अॻियां अचनि थियूं जेके असांखे एक्चुअली यादि ॾियारनि थियूं त इंसानियत जी जेका हक़नि जी ख़िलाफ़ वर्ज़ी आहे उहा कंहिं तरीक़े सां भरपासे वारे मुल्क जी तरफ़ां थी रही आहे। ऐं इन में न सिर्फ़ु मां इहो कोन चवंदमि त हीअ सिर्फ़ु हिकिड़ी जॻह ते थी आहे, बिकॉज़ यूनाइटेड नेशन्स जे कानूननि जी ख़िलाफ़ वर्ज़ी करनि हीअ ग्लोबली हिकु मसइलो आहे। हीअ कंहिं हिकु कंट्री जो, हिकु ख़िते जो मसइलो कोन्हे। दिस इज़ समथिंग जेको ग्लोबली जंहिंजे बारे में सोचणु खपे, ग्लोबली जंहिंजे बारे में ॻाल्हाइणु खपे, ग्लोबली जंहिं ते डिस्कशन थियणु खपे। अॼोको ॾींहुं कश्मीर ब्लैक डे आहे। कश्मीरी हर जिथे जिथे हिते हिन वक़्तु मौजूदु आहिनि, दुनिया जे जंहिं कुंड कुझु में मौजूदु आहिनि, उते अॼोको ॾींहुं उहे मल्हाए रहिया आहिनि। 27 अक्टूबर 1947 उहो ॾींहुं जंहिं ॾींहुं यूनाइटेड नेशन जे कानूननि जी ख़िलाफ़ वर्ज़ी कंदे भारत कश्मीर जम्मू जे ॻाल्हि कजे थी, जम्मू ऐं कश्मीर जी, उन्हनि कानूननि जी ख़िलाफ़ वर्ज़ी कंदे भारत पंहिंजी फ़ौज उते मोकिली। हालांकि त कश्मीर छो त अक्सरियत मुसलमाननि जी हुई, हीअ पार्टीशन खां पोइ जी ॻाल्हि आहे, अक्सरियत मुसलमाननि जी हुई ऐं हिस्ट्री इहा ॿुधाए थी त शायदि जॾहिं तव्हां फेवर में ॻाल्हि कयो था त शायदि अगरि इहो तमामु शयूं असां न ॾिसूं हा त शायदि कश्मीर पाकिस्तान सां गॾु जुड़ियल हुजे हा। हिस्ट्री में कुझु माण्हू अहिड़ा आहिनि जेके इहा बयानु कनि था, पर थियो कुझु मुख़्तलिफ़। बिकॉज़ जॾहिं असां जम्मू ऐं कश्मीर जी ॻाल्हि कयूं था, तव्हां ई मां बख़ूबी सुञाणियूं था त हीअ दुनिया में उहो हिसो आहे जंहिंखे जन्नत चयो वेंदो आहे। दुनिया जी जन्नत जम्मू ऐं कश्मीर खे चयो वेंदो आहे। उहा ख़ूबसूरती, उहे वादियूं, उहे हवाऊं, उहे आबशार जेके उते मिलनि था, दुनिया में ॿियो किथे नथा मिलनि ऐं जंहिं पैमाने में मिलनि था। हिकु हरी भरी ज़मीन, हिकु ख़ूबसूरत ज़मीन, उते जा ख़ूबसूरत माण्हू जेके उन टाइम खां पंहिंजे ख़िते ऐं उन में मौजूदु हुकूक जे लाइ अॼु बि आवाज़ु खणी रहिया आहिनि, अॼु बि विढ़ी रहिया आहिनि। ऐं इहो किस्सो सिर्फ़ु 27 अक्टूबर ताईं ख़तमु कोन थियो आहे। इन किस्से खां पोइ, इन 27 अक्टूबर 1947 इहो त थियो ऐं रीसेंट मूंखे यादि आहे त कुझु न्यूज़ में जेके तमामु शयूं असांखे मिलियूं हुयूं, उते इहा बि ख़बर पई त डिफरेंट केसिस बि वेंदा आहिनि, डिफरेंट ॻाल्हियूं बि थींदियूं आहिनि, बट इट्स बिन इयर्स, इट्स बिन डेकेड्स त हीउ मसइलो हली रहियो आहे ऐं अॼु ताईं इन मसइले जो असां हल कढी कोन सघिया आहियूं। न सिर्फ़ु मूं समेत जेतिरा मुसलमान आहिनि, ऐं हाणे त शायदि हीउ ग्लोबल मसइलो आहे, हीउ सिर्फ़ु मुसलमाननि जो मसइलो न आहे, दिस इज़ अ ग्लोबल इशू, इंसानियत जो मसइलो आहे। हर ख़िते जे माण्हुनि खे हक़ु आहे पंहिंजो सरबराह चूंडण जो ऐं उहो हक़ु असांजे कश्मीरी भेण भाउरनि खां
फुरियो वियो आहे। न सिर्फ़ु एतिरो, इन ख़िलाफ़ वर्ज़ी जी, इन ह्यूमन राइट्स खे तबाह करण जो 5 ऑगस्ट 2019 तव्हांखे बख़ूबी यादि हूंदो त उन वक़्तु तमामु हदूं पार कयूं वियूं जॾहिं आर्टिकल 370 आर्टिकल 35A जी ख़िलाफ़ वर्ज़ी कई वई। ऐं ही जेके जुर्म आहिनि इहे हिन वक़्तु बि हली रहिया आहिनि, ही जेके तकलीफ़ूं आहिनि उहे हिन वक़्तु बि हली रहियूं आहिनि। मूं समेत अॼु तमामु मीडिया, कंहिं बि प्लेटफॉर्म जी मीडिया हुजे, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आहे, सोशल मीडिया आहे, प्रिंट मीडिया आहे, मूं समेत तमामु मीडिया, असांजी टीम, तमामु मुस्लिम ममालिक, तमामु कश्मीरी इन ॾींहं खे कंडेम कनि था, ह्यूमन राइट्स जी ख़िलाफ़ वर्ज़ी खे कंडेम कनि था ऐं डिमांड कनि था त UN जा जेके राइट्स ठाहिया विया हुआ, ग्लोबली जेके राइट्स जेके आहिनि उहे इम्प्लीमेंट थियनि था, हिते बि उहे इम्प्लीमेंट थियनि। ही हिकु नॉर्मल डिमांड आहे जेका कंहिं बि ह्यूमन बीइंग जी आहे या कंहिं बि दुनिया जे ख़िते जी आहे। ब्रेक जी तरफ़ हलूं था, इंशाल्लाह वापसि थी प्रोग्राम में खोड़ सारियूं ॻाल्हियूं इंशाल्लाह शामिल कंदासीं, कुझु महिमाननि सां अहिड़नि सां तव्हांखे मिलाईंदासीं जेके हिन ॾींहं जे बारे में मज़ीद शायदि तव्हांखे ॿुधाए सघनि, मज़ीद उन जे बारे में ॻाल्हाए सघनि, हिस्ट्री ते नज़र विझाए सघनि। उनखां पहिरीं ॿुधाईंदा हलूं तव्हांखे त टपाल मेज़बान जेका सिंध जी नंबर 1 चांहि आहे, टपाल मेज़बान पंहिंजे सार्फ़ीन जे लाइ डिफरेंट जेके कैंपेन्स आहिनि उहे खणी ईंदी आहे। हिन दफ़े जेका कैंपेन खणी आई आहे टपाल मेज़बान जश्न जमालो TV शो जे नाले सां, जंहिं तहत तव्हां खटी सघो था खोड़ सारा इनामात। तव्हांखे छा करिणो आहे, तव्हांखे टपाल मेज़बान जो पैकेट ख़रीदणो आहे, उन में मौजूदु कोपन में पंहिंजूं तमामु डिटेल्स फिल करणियूं आहिनि ऐं उन्हनि खे विझी छॾिणो आहे टपाल मेज़बान जश्न जमालो जे क़रीबी ड्रॉप बॉक्स में। तव्हां शामिलु थी वेंदो टपाल मेज़बान जश्न जमालो जी हिन कैंपेन में, तव्हां शामिलु थी वेंदो टपाल मेज़बान जश्न जमालो TV शो में। वक़्तु आहे ब्रेक जो, तव्हां सां मुलाक़ात कयूं था हिन नंढी कमर्शियल ब्रेक खां पोइ। जी वेलकम बैक। जी महिमान सां असां गॾु आहिनि, महिमान जे तारुफ़ जी तरफ़ हलूं था। हिन तरफ़ असां गॾु सभिनी खां पहिरीं जेका पर्सनैलिटी तशरीफ़ फरमा आहे, पाण रेखी ऐं माइंड साइंसिस प्रैक्टिशनर आहिनि ऐं गॾोगॾु पाण ग्रैंड मास्टर आहिनि। असां गॾु आयदा नसीम साहिब आहिनि जेके तशरीफ़ फरमा आहिनि। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कीअं आहियो? ख़ैरियत सां आहियो? ख़ुशि आहियो? अल्हम्दुलिल्लाह। तबियत ठीकु आहे? अल्हम्दुलिल्लाह। ज़िंदगी कीअं है आयदा साहिबा? कैसी है ज़िंदगी, कैसी गुजर रही है, कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी गुजर रही है। अल्लाह ताला ने हर तरह से आसानियाँ फरमाई हैं माशाल्लाह। और माशाल्लाह से लोगों के दरमियान और भी खुशी होती है, उनका मसले हल करके, प्रॉब्लम्स हल करके बहुत खुशी होती है माशाल्लाह। और इसी वजह से दिल भी अपने काम में बहुत ज़्यादा लगता है, बहुत इंटरेस्ट भी है इसी वजह से। हाँ, कुछ लोग होते हैं जो काम करने के लिए जीते हैं और कुछ लोग होते हैं जो जीते इसीलिए, जो काम करते हैं जीने के लिए। ये मेरा ख्याल है आपका जो है वो मुख्तलिफ वाला पैटर्न है कि आपका काम इतना खूबसूरत है कि आप उसी के लिए जी रही हैं। जी हाँ, बहुत ज़्यादा, बहुत डिफरेंट किस्म के लोग मिलते हैं, बहुत अच्छे लोग मिलते हैं और हर इंसान की पर्सपेक्टिव समझने का मौका मिलता है। हाँ, तो इंशाल्लाह इसके बारे में मज़ीद गुफ्तगू होगी, क्योंकि मुझे लगता है ये वो थेरेपी है जिसके बारे में हम अक्सर बात नहीं करते हैं या लोगों को इतनी नॉलेज नहीं है इसके बारे में, तो इंशाल्लाह उस पर बात करेंगे। उनसे गॾु गॾु हिकु ॿी पर्सनैलिटी सां गॾु तशरीफ़ फरमा है, पाण हिकु मॉडल आहिनि असां गॾु, सुमैया ख़ालिद साहिबा आहिनि जेके तशरीफ़ फरमा आहिनि। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। कीअं आहियो? ख़ैरियत सां आहियो? ख़ुशि आहियो? जी अल्लाह का शुक्र। तबियत ठीक है? जी जी अल्हम्दुलिल्लाह। ज़िंदगी कीअं आहे सुमैया साहिबा? ज़िंदगी बस बहुत टफ भी है, आसान भी है, चल रही है बस। टफ भी है, आसान भी है। ये ज़रा इस पर तबसरा करना चाहेंगे, ये टफ कहाँ पर हुई और आसान कैसे हुई? यही है कि कभी कभी इंसान को लगता है कि बहुत ज़्यादा टफ है, कभी कभी लगता है नहीं इजी है, लेकिन कभी कभी बिल्कुल इंसान मायूस हो जाता है, लेकिन कभी कभी लगता है कि हाँ अच्छा है, गुड है, लेकिन कभी कभी स्ट्रेस भी लगता है कि ज़िंदगी मुश्किल है। हाँ बिल्कुल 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 ऐसा ही है। और मुझे ऐसा लगता है जब भी आप ज़िंदगी की बात करते हैं ना, तो ये एक ऐसा फ़लसफ़ा है जिसकी हर किसी के पास एक डिफरेंट डेफिनेशन है, तो हर कोई अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से इसको जानता है, इसको पहचानता है। लेकिन बस ज़िंदगी एक ही है,
اسے جینا چاہیے. جینا چاہیے, بالکل ایسا ہی ہے. اگیا بندے ایک بھی پرسنالٹی ایسا اگر تشریف فرما ہے جناب میجر ریٹائر انور خورشید صاحب ہیں جے تشریف فرما ہیں پان ڈفرنٹ موٹیویشنس جے ہمیشہ ڳالھائیندا رہندا ہیں. السلام علیکم. وعلیکم کیئں السلام. ہو, خیریت سان ہو, خوش ہو؟ بالکل کرم اللہ کا, سب امن ہے. طبیعت ٹھیک ہے؟ بالکل الحمدللہ. زندگی کیاں ہے میجر صاحب؟ زندگی مست زندگی مست ہے. مست ہے یار. یہ کیسے ہوئی مست؟ مست لوگ ایسے تو ہوئی. کہتے ہیں زندگی بڑی مشکل ہے. جی مشکل, ہر مشکل کے بعد آسانی آتی ہے. تو زندگی, میں نے ایک زندگی کی انتہائی مشکلات دیکھ لی, چوٹی پہ چڑھ گیا مشکلات کی, اور اب اترائی میں ہوں. اور میں شاید میں پورا اتر بھی آیا ہوں الحمدللہ. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. تو ابھی زندگی سے کوئی شکوہ بھی نہیں ہے, اور انشاءاللہ مشق چل ہے اور مشق چلتی رہے گی انشاءاللہ ضرور. اگیا بندے ایک بیو نالو سگت تشریف فرما ہے پان جی آواز ॾाढी خوبصورت ہے. اس سگت سنگر شہاب الدین صاحب جے کے تشریف فرما ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیئں ہو, خیریت سان ہو, خوش ہو؟ تاں سارے خوش ہو؟ الحمدللہ بالکل ٹھیک ٹھاک. تاں ॿुधायो زندگی کیئں ہے شہاب الدین صاحب؟ اللہ جی مہربانی سان تمام سٹھی گزرے پئی. ماشاءاللہ. کتھے گزرے پئی, چھا تھے پیو زندگی میں؟ اللہ جی مہربانی سان जेको साईं जन ॻाल्हायो तमामु बहितरीन असांजी ज़िंदगी माशाल्लाह गुज़रे पई. माशाल्लाह इलाही सुठी ॻाल्हि आहे. कमकार सही पियो हले? अलाह जी महिरबानी सां शुक्र. किथे कमकार हली रहियो आहे अॼुकल्ह? अॼुकल्ह अलाह खे करे इंशाल्लाह बसि हली रहियो आहे. रोज़ी बि कयूं पिया था, शौक़ु बि रखूं था ॻाइण जो. हा अलाह जी महिरबानी, शुक्र अल्लाह. ॻाइण अलॻि आहे, रोज़ी करणु अलॻि आहे. जी जी. इहे ॿ अलॻि कीअं आहिनि शयूं? माण्हू त ॻाइण मां रोज़ी कंदा आहिनि. सभु ॻाइण मां रोज़ी सिखी थिए. जी जी. सही. अच्छा, पर मूंखे लॻे थो त जॾहिं तव्हां, अच्छा काफ़िनि माण्हुनि जो इहो ख़्यालु हूंदो आहे त जेके माण्हू पाण गुलकार हूंदा आहिनि उन्हनि खे सिर्फ़ु गुलकारी न करणु खपे, साइड ते को न को कमु, का नौकिरी, को बिज़नेस करणु खपे, ईअं हुजे? जी बिल्कुलु हूंदो, लेकिन हर कंहिंजो पंहिंजो शौक़ु हूंदो आहे. जेको नसीब में लिखियलु हूंदो आहे. त असां वरी हिन फील्ड में थोरो अची वियासीं. नंढपण खां वठी शौक़ु हुयो. बाबा उस्ताद मंदूर सखाणी साहब जा गीत ॿुधी करे थोरो इनजे करे थोरो असां फील्ड ते लाड़ो कयो. शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह. बसि जेको हाल पहिरें नाल. माशाल्लाह. तव्हां ॾाढा हिकु ज़बरदस्त सिंध जे सिंगर जो नालो वरितो आहे. ऐं मूंखे लॻे थो त असां वटि खोड़ सारा अहिड़ा नाला आहिनि जेके उस्ताद मंज़ूर खे ॾिसी ऐं उन्हनि जेको आहे उहो पंहिंजे जेको करियर जो जेको आगाज़ आहे उहो कयो आहे. अच्छा जी, असां अनवर खुर्शीद साहब की तरफ अचना चाहूँ. मेजर साहब, आपकी तरफ आना चाहूँगी. आज का दिन खुसूसन 27 अक्टूबर, मैं ज़रा चाहती हूँ कि आपका नज़रिया आज के दिन पे ज़रूर शामिल किया जाए. और हर साल ही, ये सदियों से चलता हुआ आ रहा है कि हम हर साल इस पे बात भी करते हैं, इसका तबसरा भी करते हैं, इस पे ज़िक्र भी करते हैं, लेकिन उसके बाद भी जब एक और जब दोबारा से 27 अक्टूबर आता है तो मुझे ऐसा लगता है हम बैक टू स्क्वायर वन आ गए, हम वही चीज़ें दोबारा डिस्कस कर रहे होते हैं. ज़रा आपके अल्फाज शामिल करेंगे आपके दिन के हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. ये कश्मीर का जो है सदियों से तो नहीं चलता आ रहा, अभी इसको आज ये हमारे लिए तो सदियां ही हो गई ना. 78 ईयर्स हो गए हैं. ये मुझे लगता है कि जो तकलीफें हमने देखी हैं सदियों से, कहने का मकसद ये था लफ्जी माना कि हम, मुझे ऐसा लगता है कि अब सदियां गुजर गई हैं बोल के जितना इस पे बात हो रही है. असल में हमारी आम आवाम को और ख़ास तौर हमारी जो यंग जनरेशन है इसको पता ही नहीं है कि कश्मीर काज है क्या, मसला है कश्मीर क्या है, कश्मीर डिस्प्यूट किसको कहते हैं. असल में जिस वक्त पाकिस्तान और इंडिया बनने से पहले एक मुतहदा हिंदुस्तान होता था जिस पे मुग़लों की हुकूमत थी और मुग़लों के बाद अंग्रेज़ आ गए. जी. अंग्रेज़ ने जो 1857 की जंग हुई, मुसलमानों ने और हिंदुओं ने मिल के लड़ी अंग्रेज़ के ख़िलाफ़, तो उसके बाद पक्का कब्ज़ा कर लिया. पहले भी उनका कब्ज़ा था मगर वो पक्का मोहर लग गई, मुग़ल ख़त्म हो गए. और 90 साल की जद्दोजहद जो की मुसलमानों ने हिंदुओं ने मिल के एक प्लेटफार्म बनाया. पहले कांग्रेस के बाद मुसलमानों ने मुस्लिम लीग बनाई 1905 में 6 में. जी. तो उसके बाद उन्होंने दोनों ने मिल के जद्दोजहद करके अपने लिए आज़ादी मांगी. और जिसमें एक पाकिस्तान बनने की सबसे बड़ी वजह थी, वो थी दो कौमी नज़रिया कि मुसलमान और हिंदू इकट्ठे नहीं रह सकते. तो जब ये बना तो उस वक़्त हमारे साथ जाने वाले ने, अंग्रेज़ ने बहुत ज़्यादती की, न सिर्फ मुसलमानों के साथ, पाकिस्तानियों के साथ, होने वाले पाकिस्तानियों के साथ, बल्कि हिंदुस्तानी जो थे उनके साथ भी, कि बहुत सी जगहों को ऐसे बीच में छोड़ गए. हम तो कश्मीर को बात कर रहे हैं मगर कश्मीर के साथ ही अभी जो पिछले दिनों हालिया चंद दिन पहले गुजरा, अफ़गानिस्तान के साथ हमारा मसला हुआ, ड्यूरेंट लाइन के ऊपर हुआ, जो पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के बीच में बॉर्डर है.
اس کی ایک علیحدہ داستان ہے. جی جی. تو انہوں نے ہمیں انٹرنیشنل بارڈر کی ساتھ ساتھ بہت سی جگہیں ایسی چھوڑ دیں جن میں کوئی فیصلہ نہ کر کے گئے. تو اسی طرح بہت سارے علاقے ہیں, جوناگڑھ ہے, ماناور ہے, اور کشمیر ہے, ہماری بھاولپور تھی, ہماری سوات ریاست تھی, یہ اپنی دوسری ادھر بلوچستان کی ریاست وہ تھی, سب ریاستیں تھیں یہ ساری. تو بہت ساری ریاستوں نے کہا کہ جی ہم انڈیا کے ساتھ ملنا چاہتے ہیں یا ہم پاکستان کے ساتھ الحاق کرنا چاہتے ہیں. تو کشمیر کو جب انہوں نے اس طرح چھوڑ دیا تو کشمیر کے اندر تمام میکسیمم یعنی کہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ 90% سے زیادہ جو مسلمان اس میں بستے تھے اور بستے ہیں. جی. تو اس وقت یہ طے ہوا کہ یہ جو لوگ ہیں, عوام ہیں, وہ فیصلہ کریں گے وہ پاکستان کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں یا ہندوستان کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں, انڈیا کے ساتھ, بھارت کے ساتھ. تو اس پہ یہ ہوا کہ اس پہ فیصلہ ہو جائے گا, پلیبسائٹ ہو جائے گا, ریفرینڈم ہو جائے گا, جو بھی الیکشن ہو جائے گا. تو ابھی یہ معاملہ چل رہا تھا کہ اس وقت جو حکمران تھا وہ ہندو تھا, ہری سنگھ, اس نے انڈیا کو کہا کہ جی ہم آپ کے ساتھ الحاق کرنا چاہتے ہیں. یہ 26 نومبر 1947 کی بات ہے. جی جی. جیسے یہ بات پتہ چلی تو مسلمانوں نے اس پہ اپنا ریئیکشن دیا, نہیں. تو اب جو موجودہ حالات ہیں, موجودہ حالات میں یہ ہے کہ پاکستان اور انڈیا کے بیچ میں جو کنفلکٹ چل رہا ہے, پاکستان یہ کہتا ہے کہ کشمیر کے عوام سے پوچھا جائے کہ وہ پاکستان کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں, ہندوستان کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں یا انڈیپینڈنٹ خود رہنا چاہتے ہیں. ابھی بھی ہم اس چیز پہ قائم ہیں, مگر انڈیا اس چیز پہ قائم نہیں ہے. انڈیا کہتا ہے جی وہ جو کشمیر ہے وہ انڈیا کا, بھارت کا اٹوٹ انگ ہے. تو ہم اس کو نہیں مانتے, بلکہ پوری دنیا نہیں مانتی, بلکہ دنیا سے مراد یہ ہے کہ UN یونائٹڈ نیشن نے بھی یہ فیصلہ کیا جب یہ معاملہ چلا گیا وہاں پہ یونائٹڈ نیشن میں 1948 میں, وہاں پہ یہ فیصلہ ہوا کہ آپ جہاں ہو, اسٹے آرڈر مل گیا, آپ جہاں ادھر رک جاؤ, جو ان کے پاس ہے آپ رکو, جو ہمارے انڈیا کے پاس ہے, پاکستان کے پاس ہے, ادھر رک جاؤ. اب ہم اس کا فیصلہ کریں گے. فیصلہ جو ہوگا وہ اسی بات پہ ہوگا کہ جو وہاں کے رہنے والے مسلمان ہیں ان کے مطابق ہوگا. مگر 2019 میں ایک واقعہ ہوا 5 اگست کو. 5 اگست 2019 میں انڈیا نے وہ جو آرٹیکل لگائے ہوئے تھے, جس کے مطابق 2 آرٹیکل تھے مین, ایک 370 تھا اور ایک 35A تھا. 370 کے مطابق یہ تھا کہ اس کا جو کنٹرول ہے, یعنی کہ اس کے اندر جو پیسہ ہے, معیشت ہے, یا انٹرنیشنل جس کو فارن افیئرس کہتے ہیں, وہ سارا وہاں دلی سے ہوگا اور ان کے لیے اسلام آباد سے ہوگا. اور اس کے علاوہ جو 35 ہے اس کے مطابق جو نوکریاں ہیں, جو زمینیں خرید و فروخت ہے اور اس قسم کے معاملات ہیں, وہ صرف کشمیر کے اندر کشمیری کر سکیں گے. انڈین ہیلڈ کشمیر کے اندر انڈین کشمیری, اور پاکستانی جو آزاد جموں کشمیر ہے اس کے اندر پاکستانی کشمیری, وہ باہر کا کوئی نہیں آئے گا. تو یہ انہوں نے 5 اگست 2019 کو اس کو ریووک کر دیا, ختم کر دیا. اور اب انہوں نے, انڈیا نے یہ کیا کہ وہاں پہ لوگوں کو بسانا شروع کر دیا کہ کل کو ریفرینڈم ہو, پلیبسائٹ ہو تو ووٹیں ان کو ملیں, اور بسائیں, وہ بسائیں وہاں پہ, وہ مسلمانوں کو بسائیں, ہندوؤں کو بسائیں, سکھوں کو بسائیں, کرسچن کو بسائیں, اس سے فرق نہیں پڑتا. مگر وہ ان لوگوں کو بسا رہے ہیں کہ جن کا کوئی مذہب ہی نہیں ہے, یعنی کہ RSS کو. RSS کے لوگ ہیں, وہ دہشت گرد تنظیم ہے. اسی طرح RSS اتنی دہشت گرد ہے, اور مودی جو کی گورنمنٹ ہے وہ RSS کی وجہ سے موجود ہے. یعنی کہ اگر کوئی حکومت ہوتی تو وہ اس طرح کا اقدام نہ کرتی. تو یہ ایک دہشت گرد تنظیم ہے انڈیا کی, جن کے لوگوں کو وہاں بسایا جا رہا ہے. اور وہ پھر آپ کو پتہ نا, جو ڈان ہوتے ہیں, جو دہشت گرد ہوتے ہیں, ان کے کیا حالات ہوتے ہیں, پھر وہ الیکشن کیسے ہوں گے, وہ ریفرینڈم کیسا ہوگا, ریگڈ ہوگا. مگر ہم ابھی بھی نظریں لگائے ہوئے ہیں اقوام متحدہ کو کہ وہ اس کے اوپر فیصلہ کرے, مگر وہاں پہ کوئی فیصلہ نہیں ہو رہا. تو اس لیے یہ جو بلیک ڈے آج منایا جا رہا ہے, وہ 1947 کو 27 اکتوبر کو جو اس کا الحاق اس وقت ایک ڈکٹیٹر نے, ایک شخص نے کیا تھا. اتنے لاکھوں کشمیریوں کو سائٹ پر رکھ کے ایک شخص کا انڈیا کے ساتھ تھا کہ جی ہم آپ کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں. تو اس لیے ہم یہ 27 اکتوبر کو بلیک ڈے آبزرو کرتے ہیں. جی بالکل ایسا ہی ہے. اور آپ نے 27 کے ساتھ آپ نے 5 اگست کا جو ذکر کیا, اور آپ نے کہا کہ وہ لوگ اسی لیے آ رہے ہیں تاکہ جب ریفرینڈم ہو تو ڈفرینٹ چیزیں ہوں. لیکن مجھے لگتا ہے کہ وہ تکلیفوں کا جو مرحلہ ہے
वो जो 27 अक्टूबर 47 से स्टार्ट हुआ था वो 5 अगस्त के बाद वो बढ़ा, जो हमें नज़र आया, दुनिया को नज़र आया, ना सिर्फ हमें, सिर्फ मुस्लिम ममालिक को नहीं, दुनिया को नज़र आया और दुनिया ने उस पर बात भी की। लेकिन मैं हमेशा ये सोचती हूँ और मैं हमेशा ये जानने की कोशिश करती हूँ, और जब रिसर्च करती हूँ तो मुझे उसका कोई ख़ास कोई ऐसा मुद्दा नज़र नहीं आता जिस पर मैं कहूँ कि हाँ ये फुल स्टॉप है और यहाँ पे इस बात को सोचना चाहिए। जब हम यूनाइटेड नेशंस की बात करते हैं, क्यों बनाया गया था ये यूनाइटेड नेशंस? जब उन हुकूक पे, उन तमाम राइट्स पे, उन तमाम कानूनों पे हमने चलना ही नहीं था, तो फिर क्यों बनाया गया था? और 78 ईयर्स मेरे लिए तो ये एक्चुअली आज भी मैं जब सोचती हूँ ना 78 ईयर्स, और जहाँ पे लाखों लोग कुर्बान हुए, कहा यह जाता है कि 22,000 से ज़्यादा बच्चे हैं जिनको यतीम किया गया, जवानों को अपनी माओं के सामने कत्ल किया गया, उनको सामने गोलियाँ मारी गई। फिर 5 अगस्त के बाद जो फ़िज़िकल असॉल्ट हमारी ख़वातीन के साथ हुआ, तो ये तो मुझे लगता है ये सदियों का जुर्म है जो हम अभी कुछ इन सालों में देख लिया है हमने। मुझे ये बताएं, जब हम इन कानूनों की जब बात करते हैं, ये कानून जिस लिए बनाए गए थे, उसके बाद भी अगर हमने इतने सालों में यही फेस करना है, फिर उस कानून की क्या हैसियत है फिर? जी आप सही फरमा रही हैं। यूएनओ में जाने का मकसद उस वक़्त ये था कि उस वक़्त यूएनओ ख़ुद एक नौमौलूद थी। 1945 में ये बनी और हम 1947 में हम वहाँ पे चले गए। पहले लीग ऑफ नेशन होती थी। तो ये अभी आजकल के दौर में आप देख रहे हैं कि लोग कानून को अपने हाथ में लेते हैं, लोगों को कत्ल कर देते हैं, बदले लेते हैं। इसलिए लेते हैं कि उनके लिए जो कानून के अदारे हैं, कानून है, कोर्ट्स हैं, वहाँ पे उनको इंसाफ नहीं मिलता। जब किसी शख्स को इंसाफ नहीं मिलता तो वो कानून को अपने हाथ में लेता है। इसी तरह जब एक मुल्क है, एक वो अवाम है पूरी, कि लाखों में इतना बड़ा इलाका है वो, और दुनिया के वो कहते हैं ना कश्मीर जन्नत बेनज़ीर, तो इस किस्म का वो इलाका है। तो उसके जितने अवाम हैं, इतने उनके ऊपर इतने मज़ालिम हो रहे हैं। अभी मैंने जो आपको डेट बताई 5 अगस्त 2019, उसके बाद से वहाँ पे इंटरनेट नहीं है, बिजली की बंदिश है, पानी, गैस, हर चीज़ की वहाँ पे मसाइल हैं। और वो सारे का सारा वहाँ का एडमिनिस्ट्रेशन जो आरएसएस के कंट्रोल में है, अपेरेंटली हमें नज़र आता है, मगर कागज़ों में नहीं है, मगर उस तरह से है, गुंडागर्दी चल रही है वहाँ पे। तो ये तमाम मुल्कों को, जो बड़े मुल्क हैं, जो स्टेक होल्डर कह लें या तरक्की याफ्ता मुल्क हैं, उनको ये नज़र आता है, मगर समझ नहीं आती कि उस पर बात क्यों नहीं करते। ऐसे ही है कि जैसे अभी हम रोज़ाना सुनते आ रहे हैं। अभी रात को मैंने अपने प्रेसिडेंट ट्रंप के बारे में के अल्फाज सुने कि मैंने अपने 10 महीनों में या 8 महीनों में मैंने 10 जंगें रुकवाई हैं 10 मुल्कों की, और हर महीने पे एक जंग मैंने रुकवाई है। तो कश्मीर के बारे में उन्हें नज़र नहीं आता। वो कश्मीर को भी देखे ना। वो मैं उनकी बात इसलिए कर रहा हूँ कि उनकी इस वक्त से है पूरी दुनिया में। तो उनकी बात मानी जाती है, उनकी बात मुसलमान भी मानते हैं, वो सब मानते हैं। तो हो सकता है कि ये अभी जो इंडिया के ऊपर पाबंदियाँ, टैरिफ के ऊपर उनकी जो प्रॉब्लम चल रही है इंडिया की यूएसए के साथ, हो सकता है उसको इस स्टेज पे लाया जाए कि भाई तुम इस फैसले को देखो, क्योंकि दरमियान इंडिया कोई छोटा मुल्क नहीं, इंडिया बहुत बड़ा मुल्क है। आबादी के लिहाज से हम बचपन से जब हम बड़े हुए, तो अभी कुछ अर्सा पहले तक हमें जो भी क्वेश्चन आता था कि दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क आबादी के लिहाज से कौन, हम चाइना कहते थे। अब वो चाइना से आगे निकल गया, चाइना वहाँ रुक गया, और ये अभी 1.5 अरब की आबादी होगी इंडिया की। दुनिया का सबसे बड़ा मुल्क है, दुनिया की हर चीज़ के हिसाब से वो सबसे बड़ा मुल्क है, मगर उसको इतनी शर्म नहीं आई। ये जो अभी उन्होंने मई में वाक़या किया है, संदूर ऑपरेशन वाली जो बात की है, ये अभी जो बढ़ के मार रहे हैं वहाँ के जर्नल, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, ये लोग, उनको शर्म नहीं आती अपनी। अब वो कहते हैं ना, अपने आप को खुद वो अपने पेट से कमीज़ उठाने वाली बात उन्होंने की है। भाई तुम ना लड़ते पाकिस्तान के साथ, तुम ना अपने जहाज़ भेजते, तुम इस तरह ना करते तो तुम्हारा अशर ना होता, तुम्हारी एक साख दुनिया में जो कायम रहती, तुमने अपनी साख ख़राब कर दी। हमने तो अभी तक तो ये सारे एयरफोर्स की बात कर रहे हैं, आर्मी की तो बात नहीं की, नेवी की तो बात नहीं की। अभी तो जहाज़ भेज के देखो ना अपने ज़रा समंदर में, देखो तुम्हारे साथ हमारी नेवी क्या करती है। तो आप एक छोटे से 25 करोड़ के मुल्क के साथ 1.5 अरब वाली तुम 6 गुना हमसे बड़े हो, और तुम और फौज के लिहाज से भी, इक्विपमेंट के लिहाज से भी, एटम बमों के लिहाज से भी अब वो हमसे बड़ा है। मगर उसमें गैरत कम है, उसके अंदर वो जो चीज़ होती है ना, एक अंदर
وہ نہیں ہے اس کے اندر جو پاکستان کے اندر ہے. ہاں جی بالکل بالکل ایسا ہی ہے. اور 5 مئی کا تو آپ بڑا آپ وہ کہتے ہیں نا کہ وہ ذکر کر رہے ہیں جو ہم سب کو پتہ ہے, لیکن مجھے لگتا ہے کہ ابھی جو افغانستان کا مسئلہ چل رہا ہے اس کے بھی بیک ہینڈ پہ ہم اگر حقیقتیں دیکھیں تو وہ بھی وہیں سے وہ جس طرح سے جانا وہاں پہ اور پھر اوور نائٹ وہ اٹیک ہونا پاکستان کی طرف, یہ تو سیدھا سیدھا نشاندہی کر رہے ہیں کہ یہ بھی وہیں سے. سو جس طرح مئی میں ہم نے دیکھا اسی طرح ہم ابھی بھی دیکھ رہے ہیں. اور انشاءاللہ ابھی میرا خیال ہے کل ہی کوئی جو سیکنڈ جو میٹنگ جو استنبول میں ہوئی ہے شاید کل ہی ہوئی ہے شاید, تو انشاءاللہ چیزیں بہتر ہی ہوں گی. پاکستان کے لیے ہمیشہ بہتر تھیوں آئے نا, انشاءاللہ بہتر ہی تھی نیو. اس میں میں ایک بات بتاتا چلوں کہ پاکستان نے کبھی بھی جہریت نہیں کی. ابھی افغانستان کے ساتھ پاکستان کی کوئی جہریت نہیں ہے. پاکستان کا ایک ہی نقطہ ہے کہ آپ اپنے ملک سے دہشت گردی کو روکو. انڈیا کے ساتھ ایک ہی ہے کہ آپ کشمیر کا فیصلہ کرو. ہم نے انڈیا پہ نہ بم مارا نہ گولی چلائی ہے, نہ ہم نے افغانستان پہ نہ بم مارا نہ گولی چلائی ہے. سیم ایران کے ساتھ بھی کبھی چھوٹی موٹی بات ہوئی تو پاکستان نے خود کچھ نہیں کیا. جب پاکستان کو پرووک کیا گیا, اس کو اکسایا گیا, پھر بندہ تنگ ہوتا ہے نا, جب تکلیف ہوتی ہے تو وہ ہاتھ پیر مارتا ہے نا, پھر ہم ہاتھ پیر اپنی اتنی زور کے لگ جاتے ہیں ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا ہے وہ زور کے لگ جاتے ہیں. اچھا یہ میں ذرا آپ کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے, ہم پرووک کرنے پہ بھی نہیں جاتے جب تک ہمارے اوپر حملہ نہیں کیا جاتا. ہمارے اوپر حملہ کیا جاتا ہے تو ہم صرف اپنے آپ کو سیو کرنے کے لیے جوابی حملہ کرتے ہیں, پہل ہم پرووک کرنے پہ بھی نہیں کرتے. یہ پاکستان کی ہسٹری رہی ہے اور وہ ہمیں الحمدللہ نظر آ رہی ہے. اور ہم بخوبی جانتے ہیں کہ ہمارے جو جوان جو سرحدوں پہ موجود ہیں, جو ایئر فورسز ہیں, ہمارے جو نیوی کے آفیسرس ہیں, وہ تمام اتنے ٹرینڈ آفیسرس ہیں کہ ہمیں پتہ ہے کہ دنیا کے کسی بھی کونے سے خدا نہ خواستہ کچھ ہوتا ہے تو ہم بڑے سیف ہیں. وہ جو ڈوم ووم کی باتیں ہوئی تھی نا اسرائیل کی طرف سے, وہ تو اس کی تو اصلیت سامنے آ گئی. لیکن ہمارے مجھے لگتا ہے کہ ہمارے جو ملک ہے اس کے اوپر وہ ڈوم ہے ہمارے جوانوں کا جس کو کوئی توڑ نہیں سکتے. الحمدللہ الحمدللہ. سو جی پروگرام کے اگیا بدھائیں دیں. اج کشمیر بلیک ڈے ہے. ایک دفعہ بیہر اساں سبھی کنڈیم کیوں تھا ہن ایکٹ کے اساں یا ڈیمانڈ کیوں تھا UN کا تو اسانجے जेके राइट्स आहिनि जेके हर माण्हू खे हुजणु खपनि, हर ख़िते खे हुजणु खपनि, असां उन्हनि जे ई लाइ असां डिमांड कयूं था. न सिर्फ़ु मां, तमामु मुस्लिम ममालिक, तमामु कश्मीरी जिथे हिते मौजूदु आहिनि, असां सभई हिकु आवाज़ थी इन एक्ट खे कंडेम कयूं था. अॻियां वधंदे असां गॾु शहाबुद्दीन साहब तशरीफ़ फरमा आहिनि. जल्दी सां उन्हनि जो आवाज़ सां हिते शामिल थिए ऐं पोइ प्रोग्राम जे इनशाला ॿियनि कॉर्नर्स ते बि इनशाला नज़र विझी. शहाबुद्दीन साहब छा शामिल थी रहियो आहे ब्लैक डे जेको आहे 27 अक्टूबर कश्मीर जे हवाले सां जी जी गीत तव्हां जेके पेश कंदा? जी जी बिस्मिल्लाह. जी. कश्मीर तो बस हमारा है, ये दुश्मन शक तुम्हारा है, कश्मीर तो बस हमारा है. दुश्मन शक तुम्हारा है, कश्मीर तो बस हमारा है. ये दुश्मन शक तुम्हारा है, कश्मीर तो बस हमारा है. ये हमको जान से प्यारा है, ये हमको जान से प्यारा है, कश्मीर तो बस हमारा है. ये दुश्मन शक तुम्हारा है, कश्मीर तो बस हमारा है. ये दुश्मन शक तुम्हारा है, कश्मीर तो बस हमारा है. तेरी सोच मुनाफिक है दुश्मन, नापाक इरादे तेरे हैं. तेरी सोच मुनाफिक है दुश्मन, नापाक इरादे तेरे हैं. तू अज़ल से आदिल मुस्लिम है, तू अज़ल से कातिल मुस्लिम है. सब झूठे तेरे वादे
रहते हैं, ये दुश्मन शक तुम्हारा है, कश्मीर तो बस हमारा है, ये दुश्मन शक तुम्हारा है, कश्मीर तो बस हमारा है। ईमान का जज्बा हम में है, ईमान हमारी ताकत है, ईमान का जज्बा हम में है, ईमान हमारी ताकत है, इस कौम से क्या टकराएगा, इस कौम से क्या टकराएगा, कश्मीर तो बस हमारा है, ये दुश्मन शक तुम्हारा है, कश्मीर तो बस हमारा है, ये दुश्मन शक तुम्हारा है, कश्मीर तो बस हमारा है। काफिर की जन्नत होती नहीं, हम इसको जन्नत कहते हैं, काफिर की जन्नत होती नहीं, हम इसको जन्नत कहते हैं, ये अक्सर जान हमारी है, ये अक्सर जान हमारी है, जितने भी मुसलमान रहते हैं, ये दुश्मन शक तुम्हारा है, कश्मीर तो बस हमारा है, ये दुश्मन शक तुम्हारा है, कश्मीर तो बस हमारा है, ये हमको जान से प्यारा है, ये हमको जान से प्यारा है, कश्मीर तो बस हमारा है, ये दुश्मन शक तुम्हारा है, कश्मीर तो बस हमारा है, ये दुश्मन शक तुम्हारा है, कश्मीर तो बस हमारा है। ज़बरदस्त थी। जल्दी सा ब्रेक की तरफ हलूं था नाज़रीन, वक्त है ब्रेक जो तहां से मुलाकात क्यों था नन्ही कमर्शियल ब्रेक खपोए। सलाम सिंह, सलाम सिंह, सलाम सिंह, सलाम सिंह, सलाम सिंह, सलाम सिंह। जी वेलकम बैक। अच्छा जी, खोड़ सारियुनि शयुनि ते इंशाल्लाह प्रोग्राम में डिस्कशन थींदी, छो त सां गॾु डिफरेंट फील्ड जा माण्हू सां गॾु तशरीफ़ फरमा आहिनि, हिन सां गॾु हिकु ॾाढी ज़बरदस्त थेरेपी जंहिंजे बारे में असां पहिरीं भी ॻाल्हाए रहियासीं, प्रोग्राम की शुरुआत में भी असां ज़िक्र कयो। अच्छा, आपकी तरफ आना चाहूँगी और मैं ज़रूर पहले तो मैं इस थेरेपी के बारे में जानना चाहती हूँ और जिन लोगों को नहीं पता उन लोगों तक ये पैगाम पहुँचाना चाहती हूँ, ये थेरेपी है क्या, किस तरह दी जाती है, किन लोगों को चाहिए होती है? रेकी जो है वैसे तो बहुत एंशिएंट थेरेपी है, जापानीज़ थेरेपी है, वहीं से ये आई है। और अगर हकीकत इसकी देखी जाए तो ये फ्रॉम यानी कि जब दुनिया बनी उस वक्त से ये है, ये बेसिकली एनर्जी हीलिंग होती है। जो यूनिवर्स की एनर्जी उसके थ्रू हम हील करते हैं हर लेवल पे, स्पिरिचुअल लेवल पे भी, मेंटल इमोशनल लेवल पे भी और फिज़िकल लेवल पे भी। उसकी रूट कॉज को कोई बीमारी जब स्टार्ट होती है तो वो डायरेक्ट फिज़िकल, हमें तो फिज़िकली तौर पे नज़र आ रही है, तो हमें पता लगता है कि वो बीमारी हमें हो गई है, मगर बेसिकली ये अंदर ही अंदर बहुत दिनों से अपनी जगह बना रही होती है। सही सही। और फिर उसके बाद फिर हमें शो होती है कि हम बीमार हैं। तो
اس کی پاپولیرٹی پاکستان میں ہی بہت ہو رہی ہے. 1982 میں یہ پاکستان میں پہلی دفعہ یہ انٹروڈیوس کرائی گئی تھی. تو اس کی پاپولیرٹی اس لیے بھی زیادہ ہے کہ اس کے سائیڈ افیکٹس نہیں ہیں. بہت ہی جنٹلی طور پر اللہ کے نور سے بیسکلی اگر کسی کو سمجھانا ہو اللہ کے نور سے اس کا علاج ہوتا ہے, جو کہ سب سے زیادہ پیور ہے. اس سے زیادہ پیور تو کچھ بھی نہیں. اس میں یہ کیا جاتا ہے کہ جتنی بھی نیگیٹو انرجیز ہیں اس کو سویپ کر دیا جاتا ہے باڈی سے. جب نیگیٹو انرجی سویپ ہو جاتی تو خود بخود انسان ہیل ہونا شروع ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو سیلف ہیلنگ کی پراپرٹیز دی ہیں, مگر ہم ہی اس کو خراب کر دیتے ہیں, اپنی باڈی کو بہت ظلم کرتے ہیں اپنے اوپر ہم. تو ریکی ان چیزوں کو ہٹا کے اس کو ہیلنگ کے لیے تیار کرتا ہے. تو بیسیکلی ریکی اسی لیے بھی زیادہ ہے کہ لوگوں کو میڈیسنس نہیں کھانی پڑتی اتنی زیادہ, لوگوں کو ان کے سائیڈ افیکٹ نہیں جھیلنے پڑتے. صحیح. اور بچوں کے لیے تو بہت ہی اچھے ہیں. بچے جو بہت پریشان کرتے ہیں دم میڈیسنس کھانے میں, ان کو پتہ بھی نہیں چلتا, ان کی ریکی بھی ہو جاتی ہے. صحیح. اچھا, یہ کیونکہ ہم اس تھیراپی کی بات کر رہے ہیں تو میں ذرا سا اور آپ کے الفاظوں کو کلیئر کرتے ہوئے اپنے ناظرین تک کچھ اور چیزیں بھی میں چاہتی ہوں کہ ہم پہنچاتے ہوئے چلیں آپ کے الفاظوں کے ساتھ ساتھ. ہم یہ جو بات کر رہے ہیں یہ اس کو عام لفظوں میں اگر کہا جائے تو یہ انرجی یا پھر وہ تھیراپی جو آپ لوگوں کی ایموشنز کے ساتھ آپ کر رہے ہیں, اس کو ٹریٹ کر رہے ہیں. اس میں کوئی دوائی نہیں ہے, کوئی مرہم نہیں ہے, کوئی ٹیوب نہیں ہے جو آپ کو لگایا جا رہا ہے. تو یہ وہ انرجی ہے یا یہ وہ وائبس ہیں جو کہ تہاں جریب قریب جو یہ وائبس ہیں صرف انہوں کے کلیکٹ کرے تہاں تائیں پہنچایا تھے ونے تہاں جی برن وائبس کے تہاں کا پرے کہو تھے ونے. سو ایسا اچھا ایسا یہ میرا بھی سوال ہے, ایم شیور کہ بہت سارے ویورز جو ہمیں دیکھ رہے ہیں ان کا بھی سوال ہوگا کہ زہرا آپ نے کہا کہ جو بھی بیماری ہوتی ہے اس کو وہ ٹائم لیتی ہے, وہ گرو کر رہی ہوتی ہے. اب جو بیماری گرو ہو گئی ہے, وہ ہو چکی ہے, وہ کسی بھی ایکسٹریم آپ سوچ لیں کوئی بھی بیماری, کیا یہ اس کی تھیراپی ہے یا جو گروئنگ ایج ہے اس ایج میں اگر آپ کو وہ پیشنٹ ملتا ہے تو یہ اس کی تھیراپی ہے؟ میرے پاس یوزلی طور پہ جو لوگ آتے ہیں اور جتنے بھی لوگ آتے ہیں وہ اس وقت آتے ہیں جب بالکل ان کی بیماری بہت بڑھ چکی ہوتی ہے. تو اب ان کے پاس کوئی اور دوسرا راستہ نہیں ہوتا, تو زیادہ تر ایسے ہی لوگ آتے ہیں. تو ظاہر سی بات ہے, لیکن ہمیں بالکل ان کی انیشیل لیول پہ جا کے کرنا پڑتا ہے, ان کے روٹ کاز پہ, ان کی ڈی این اے سے سٹارٹ کرنا پڑتا ہے. بہت سی چیزیں ایک تو آپ جب پیدا ہوتے ہیں اس وقت تو آتی ہیں آپ کے ڈی این اے کے جینس کے تھرو, آپ کے کچھ بیماریاں ایسی ہیں جو جینس کے تھرو آتی ہیں, مگر کچھ ایسی ہوتی ہیں ہم انوائرمنٹ سے ہماری ڈی این اے چینج بھی ہونے لگتا ہے. ہم جو کھاتے ہیں اس سے بھی ہوتا ہے ڈی این اے چینج ہمارا. یا جو آج کل جو پروسیس فوڈ آتے ہیں اتنے زیادہ جو ہے اب آرگینک فوڈز وغیرہ اتنے اویلیبل نہیں ہیں, زیادہ تر جینیٹک ماڈیفائڈ ہوتے ہیں, تو اس پہ کچھ نہ کچھ تو اثر ہوتا ہے باڈی پر, ڈی این اے پہ آپ کا اثر ہوتا ہے. تو اس سے بہت زیادہ بیماریاں آتی ہیں. تو روٹ کاز سے جا کے لیتے ہیں. پھر اس کے ساتھ یہ ہوتا ہے کہ ایک تو ان کا وہ ڈی این اے ٹھیک ہو جاتا ہے, جو بھی بیماریاں ہوتی ہیں. ایسا بھی ہوتا ہے جو انہوں نے بتایا بھی نہیں ہوتی وہ بھی ٹھیک ہو جاتی ہے, وہ بھی ٹھیک ہو جاتی ہے, کیونکہ وہ ظاہر ہے وہ گروئنگ ایج میں بیماری ان کو خود بھی نہیں پتہ. کافی ساری بیماریاں ایسی ہوتی ہیں جو بہت بڑے اسٹیج میں چلے جائیں تو ان کو پتہ ہوتی ہیں. اچھا, مزید اس کے بارے میں ضرور جانیں گے. سمیہ صاحبہ بھی ہمارے ساتھ ہیں, میں ذرا ان کی طرف بھی آنا چاہتی ہوں. سمیہ صاحبہ, آپ مجھے بتائیے کہ ماشاء اللہ سے کام تو چل رہا ہے, جس طرح پہلے بھی ہم ڈسکس کر رہے تھے کہ ڈفرینٹ جگہوں پہ کام چل رہا ہے. ذرا اپنے بارے میں بتائیے کہ کس طرح چیزیں مینیج ہوتی ہیں, کیا کیا ایکٹیویٹی رہتی ہے پورے دن میں؟ جی الحمدللہ میرے ہسبینڈ اور میرے بچے بڑے سپورٹیو ہیں. ان کے سپورٹ کی وجہ سے میں کافی چیزیں کر پاتی ہوں. میرے ہسبینڈ ہیں خالد حنیف, اور میرا بیٹا ہے حذیفہ خالد, اور میری بیٹی ہے مریم خالد. ماشاءاللہ. تو یہ تینوں مجھے یہ کہ کافی میرے ساتھ کوآپریٹ کرتے ہیں. تو میں اپنے آفیشیل چیزیں بھی دیکھ لیتی ہوں, پرسنل بھی دیکھ لیتی ہوں, جو بھی کافی یعنی بھاگ دوڑ تو زندگی میں لگی ہوئی ہے, پورا دن ہی لگی رہتی ہے. صحیح. تو یہ ہے کہ ان کے سپورٹ کی وجہ سے کافی چیزیں کر لیتی ہوں. ماشاءاللہ. کتنا مشکل ہے ایک مدر کو باہر نکل کے کام, ہم ویسے نارملی وومن کے بارے میں بات کرتے تھے کہ بھئی عورت کے لیے باہر نکل کے کام کرنا بڑا مشکل ہے, لیکن اگر آپ اس انوائرمنٹ میں اس وقت دیکھیں, ہاں چیلنجز ہوں گے, لیکن آج کی ہماری عورت بڑی کانفیڈنٹ ہے, بڑی امپاورڈ عورت ہے, لیکن ایک مدر کے لیے کتنا مشکل ہوتا ہے کام کرنا؟ جی بالکل ہوتا ہے. کبھی کبھی میرے بچے ناراض بھی ہو جاتے ہیں کہ آپ تو ہمیں ٹائم ہی نہیں دیتی ہیں. اکثر یہ ہوتا ہے کہ کبھی کبھی میرے بیٹے سے جو ہے ایک دن ملاقات بھی نہیں ہوتی, دوسرے دن ملاقات ہو رہی ہوتی ہے. کبھی میں رات کو لیٹ 8 بجے آ رہی ہوں تو وہ جم چلے گئے, وہ دوستوں کے پاس سے آئے تو میں سو چکی ہوتی ہوں. تو ہوتا ہے ایسا, کبھی کبھی بچوں کی ناراضگی بھی فیس کرنی پڑتی ہے. یہاں تک کہ میں پیٹ لور ہوں, میرے کیٹس ہیں 2, اور جو میری ہیزل ہے میری کیٹ, وہ تو بالکل میرے پاس ہی رہتی ہے. یہاں تک کہ وہ بھی مجھ سے ناراض ہو جاتی ہیں. جب میں رات کو دیر سے آؤں تو وہ
کھانا نہیں کھا رہی ہوتی ہیں, ناراض ہو رہی ہوتی ہیں, تو کافی دیر مجھے اس کو بھی پیار کرنا پڑتا ہے, کہ سمجھانا پڑتا ہے, یعنی وہ بھی ناراض ہو جاتی ہیں. یہ ایک الگ مسئلہ ہے. جی. ویسے مجھے ایسا لگتا ہے کہ جو لوگ جو پیٹ لورس ہوتے ہیں, یا اسپیسیفکلی ہم کیٹس کی بات کی جائے, اور پھر اسلامک پوائنٹ آف ویو سے ظاہر ایک الگ اٹیچمنٹ ہماری کیٹس کے ساتھ ہے, تو جن کے گھروں میں پیٹ ہوتے ہیں ان کے لیے مجھے لگتا ہے ذمہ داریاں اور زیادہ بڑھ جاتی ہیں, کیونکہ بچے تو وقت کے ساتھ بڑے ہو کے چیزیں سیکھ جاتے ہیں, پیٹس نہیں سیکھتے, ان کے ہمیشہ آپ ہی نے سب کچھ کرنا ہوتا ہے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ میرے پیٹ زیادہ سیکھ جاتے ہیں, بچے نہیں سیکھ پاتے. واقعی ایسے؟ جی بالکل. مجھے لگتا ہے کہ میں جو ان کو سکھاتی ہوں وہ جلدی کیپچر کر لیتے ہیں چیزیں, یعنی ان کو پتہ ہے کہ اس طرح اس ٹائم میں آؤں گی تو یوں کرنا ہے, یوں کرنا ہے. اب یعنی وہ میرے حساب سے چلنے لگتے ہیں, لیکن میرے بچوں کو مجھے بولنا پڑتا ہے. میں اپنے پیٹس کو لے کے بہت سینسٹیو ہوں, اور مجھے الحمدللہ ان سے بہت پیار ہے, اور مجھے ایسا لگتا ہے مجھے ان سے بہت پازیٹیو وائبس ملتی ہیں. اور میں کافی 4 سال سے خیر پیٹ لور ہوں, اور اب میرا کیسپر ہے, ہیزل ہے, تو دونوں سے مجھے بہت پازیٹیو انرجی ملتی ہے, اور میں ان کے لیے بہت فکر مند بھی رہتی ہوں. اب بچوں کے لیے بھی ہوتی ہوں, مجھے ایسا لگتا ہے کہ جیسے وہ تو خود کر سکتے ہیں, یہ خود نہیں کر سکتے, تو میں ان کو زیادہ ذرا لیتی ہوں. یہ کہ مجھے لگتا ہے کہ پیٹ بھی سمجھتے ہیں بات کو, سمجھتے ہیں اوبویسلی. ظاہر ہے وہ کہتے ہیں نا کہ ہم بڑا عام الفاظوں میں کہتے ہیں کہ محبت کی کوئی زبان نہیں ہوتی. جی بالکل. تو جو بھی خدا تعالیٰ کی تخلیق کی ہوئی مخلوق ہے, آپ اس کو محبت سے جب بھی آپ پکاریں گے تو آپ کو محبت بھرا جواب دے گی. شاید آپ ان کے الفاظ نہ سمجھ سکیں, لیکن وہ جو ایک ہڈن لینگویج ہوتی ہے, سمجھتے ہیں. ہاں, ہڈن لینگویج وہ سمجھ جاتے ہیں. یہ آپ بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں. اچھا, یہ مجھے بتائیں, ماشاء اللہ سے اتنا نہ صرف ماڈلنگ, ظاہر ہے آفیشیل ورک بھی ڈفرینٹ جگہوں پہ آپ کا ہو رہا ہے, اور پھر بچے بھی ساتھ, ماشاء اللہ ہسبینڈ بھی, اتنا کچھ ایک جو ساتھ چل رہا ہے. کیا سوچا ہے فیوچر کو کس طرح لے کے چلنا ہے چیزوں کو, اور کس چیز میں اپنا فیوچر آگے بڑھانا ہے؟ دیکھیں ابھی تو میں چل رہی ہوں, لیکن مجھے آفرز بہت ساری ہو رہی ہیں, لیکن ابھی میں خود کنفیوز ہوں کہ میں کس طرف جاؤں, کس طرف نہیں جاؤں. اب پراپرٹی کا کام بھی چل رہا ہے, اور پھر میں انٹرنیشنل لیول پہ دبئی کے ساتھ بھی کر رہی ہوں, اور شوٹس وغیرہ بھی چلتے رہتے ہیں میرے, اور بھی مجھے آفرز ہو رہی ہیں, لیکن ابھی کنفیوز چل رہی ہوں کہ کیا کروں کیا نہیں کروں. ہاں, تو ابھی اور یہ کنفیوژن کیسے دور ہوگی ہے؟ دیکھیے بس اللہ پہ چھوڑ دیا ہے, جہاں سے پازیٹیو فیلنگ آتی ہے اس طرف چل پڑتی ہوں. باقی الحمدللہ سب کچھ اچھا ہو رہا ہے, آگے بھی اچھا ہوتا جائے گا. جہاں سے لگا کہ یہاں زیادہ صحیح لگ رہا ہے, یہاں زیادہ ریلائبل لگ رہا ہے, اس طرف چل پڑیں گے انشاءاللہ. زبردست. یہ آپ کی ریکی میں کوئی ایسی تھیراپی ہے جو پازیٹیو وائبس کو دکھا سکے؟ ریکی تو خود پازیٹیو وائبس ہی ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. اس سے کافی زیادہ, ایک تو آپ کی انٹویشنز بہت زیادہ اسٹرانگ ہو جاتی ہیں چیزوں میں, کہ آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ چیز صحیح نہیں ہے, یہ چیز غلط ہے, یا یہاں پہ نیگیٹو انرجیز ہیں, نیگیٹو وائبس بہت زیادہ آ رہی ہیں. تو یہ چیزیں بہت ایزیلی پتہ لگ جاتی ہیں. جیسے میں نے آلموسٹ 14 ایئرس پہلے میں نے شروع کیے تھے اینل کلب کے نام سے. تو اور ماشاء اللہ سے پھر گریجولی انسان میں وہ چیزیں ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتی ہیں, کہ بتانے سے پہلی بہت چیزیں ہم پیشنٹ کی بتا دیتے ہیں کہ اس میں یہ مسئلے ہیں, یا پھر اس کی ہسٹری کیا ہے. لوگ بتاتے, بعض لوگ بہت زیادہ ان کو پتہ بھی نہیں ہوتا کس طرح ہم ایکسپلین کریں اپنی پرابلمس کو, کہ ہمیں کیا مسئلے ہیں, ایگزیکٹلی کیا چیز ہے جو ہمیں بادر کر رہی ہے. بہت لوگوں کے ساتھ ایموشنل مسئلے ہوتے ہیں, اسٹریس, انزائٹی, ڈپریشن بہت زیادہ ہوتا ہے, جیسے آج کل تو بہت زیادہ ہی ہو گیا ہے. خاص طور پہ کورونا کے وقت سے تو یہ چیزیں بہت بڑھ گئی ہیں, اور فائنینشیل کرائسس بھی لوگ بہت زیادہ فیس کریں جس کی وجہ سے چیزیں ہو رہی ہیں. تو بہت سے لوگ کنفیوز بہت زیادہ ہونا شروع ہو گئے, اور اسٹریس کی وجہ سے وہ رائٹ وے میں تھنک بھی نہیں کر پاتے کہ بھائی ہمیں کہاں جانا ہے, کس طرف کیا کرنا ہے, فیصلہ نہیں کر پا رہے ہوتے. تو یہ چیزیں بہت زیادہ ہو گئی ہیں, کیونکہ اب ظاہر سی بات ہے, یہ فیکٹ ہے کہ جو آج کل حالات ہیں ہر طرف سے بہت پریشانی ہے. ایسا ہی ہے. پلس ہمارے پاس جو جس طرح آپ جن چیزوں کی بات کر رہی ہیں اس میں بڑا انوالومنٹ ہماری اسکرینس کا بھی ہے. ہم نے جو اسکرین کا یوز اتنا زیادہ بڑھا دیا ہے, اور ہم کیونکہ انرجیز کی بات کر رہے ہیں, وائبس کی بات کر رہے ہیں, تو آپ کی اسکرین آپ کو کیا وائب دے رہی ہے, آپ کیا دیکھ رہے ہیں, اس میں یہ بڑا میٹر کرتا ہے. اور پھر آپ کس ٹائم دیکھ رہے ہیں. ہمارے پاس نارملی جنزیز کی بڑی بات ہوتی ہے, بیچارے بڑی وہ بدنام ہو گئے بیچارے بہت سارے بارے میں, آل دو ان کے بڑے اچھے کام بھی جو ہیں وہ ہمیں نظر آئے. لیکن ایک بڑی کامن چیز جو آج کل سامنے آ رہی ہے کہ ان کو ڈارکنیس بڑی پسند ہے. جی بالکل. حالانکہ آپ جب پازیٹیوٹی کی بات کرتے ہیں تو وہ روشنی ہوتی ہے, یہ ایک کامن سینس ہے, یہ کامن ایک وائب ہے. لیکن ان کو کہاں سے موٹیویشن ملتی ہے؟ ڈارکنیس سے. تو یہ ایک پورا ایک 360 کا ایک ڈفرینٹ ایک چینج ہے جو ہمیں نظر آ رہا ہے. تو ایسے لوگوں کو ڈارکنیس سے نکالنے کے لیے بھی مجھے لگتا ہے کہ یہ تھیراپی بڑی کام آتی ہوگی. جی بہت زیادہ.
خود میرا بیٹا جنزی ہے تو جو میں فیس کرتی ہوں نا تو میں یہی فیس کرتی ہوں کہ اس طرح. لیکن اصل میں مسئلہ یہ ہے جو ہم لوگ سوشل میڈیا جو ہے نا بہت زیادہ ایکسٹرا انفارمیشن دے رہا ہے اور اتنی ایسی انفارمیشن ہے جو کہ صحیح ہے بھی نہیں. جی بالکل. تو اس کی وجہ سے مائنڈ اتنا کلٹر ہو گیا. ایون ہمارا بھی مائنڈ بہت کلٹر ہو چکا ہے. اب جب مائنڈ ہوتا ہے تو وہ دوسری چیزیں سوچتا ہی نہیں, پازیٹیو سائڈ دیکھتا ہی نہیں, وہ ہمیشہ نیگیٹو سائڈ دیکھ رہا ہوتا ہے. تو یہ چیزیں میں نے دیکھی. اب بڑوں میں بھی چیزیں آنا شروع ہو گئی ہیں جو مڈل ایج کے, وہ بھی سیل فون میں ہوتے ہیں زیادہ تر لگے ہوئے ہوتے ہیں, گیجٹس وغیرہ میں. اور پہلے تو ایک نیوز چینل ہوتا تھا, ایک نیوز ایک اسپیسیفک ٹائم پہ آتی تھی نیوز. اب بریکنگ نیوز ہمیشہ آ رہی ہوتی تھی, ہمیشہ آ رہی, اور اس کو اور زیادہ وہ مسالے لگا کے بتا رہی ہے آسان لفظوں میں. تو یہ چیزیں جو ہے نا پھر اتنا کلٹر مائنڈ کو کر دیا. لوگ نیچر سے دور ہو گئے, بچے دھوپ میں جا نہیں رہے ہوتے ہیں, ہمیشہ گیجٹ میں لگے ہوئے ہوتے ہیں, کوئی فزیکل ایکٹیویٹی نہیں ہے. تو اسٹریس ان کا کیسے نکلے گا؟ اسٹریس ان کا بڑھتا جا رہا ہے اور اتنی نیگیٹیوٹی وہ سنتے ہیں تو ان کی انزائٹی بھی اب ہو رہی ہے. اب ان کو فیوچر کا کچھ نہیں پتہ, بس کہتے ہیں کہ ہم بالکل تباہ ہو گئے. یعنی کہ ہر نیگیٹو سائڈ دیکھ رہے ہوتے ہیں, لیکن ہمیشہ ایک پازیٹیو سائڈ ضرور ہوتی ہے, مگر اس چیز کو وہ لوگ نہیں دیکھتے ہیں, نہیں دیکھ پاتے. بالکل بالکل, یہ آپ نے بالکل صحیح بات کی کہ ہم جو بھی کر رہے ہیں, جو بھی چیز ہو رہی ہے, جس مومنٹ میں آپ اس وقت بیٹھے ہیں, شاید آپ کے نظریے سے وہ بہت زیادہ ورسٹ ہو, لیکن اس میں کہیں نہ کہیں کوئی پازیٹیو وائب ہے جس کو آپ کیچ نہیں کر پا رہے, اور اس کے لیے آپ کا پازیٹیو ہونا بہت ضروری ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ آپ جب بھی آپ کے اندر جو چیز ہوتی ہے آپ کو نظر وہی آتی ہوتی ہے. آپ غصے میں ہوتے ہیں تو آپ کو سب پہ غصہ آ رہا ہوتا ہے نا, آپ کو وہ اس کی بھی چیز غلط لگ رہی ہوتی ہے اس پہ. لیکن جب آپ پرسکون ہوتے ہیں تو اگر کوئی غلطی کر بھی رہا ہوتا ہے تو آپ کہتے ہیں چلو کوئی بات نہیں. تو اس انرجی کو کیچ کرنے کے لیے یہ بڑا ضروری ہے, اور یہ تھیراپیز ہم نے تو اب جا کے اپنائی ہیں, اور میری دعا ہے کہ ہم بڑا کامنلی اس کو اپنائیں کیونکہ اس کی بڑی ضرورت ہے. لیکن لوگ تو کب سے یہ چیزیں کر رہے ہیں اور ہمیں نظر بھی آ رہی ہیں, اور اس کے فائدے بھی ہمیں نظر آ رہے ہیں. اچھا, میں نے ایک جگہ ایک پوسٹ پڑھی تھی سمیہ صاحبہ کہ جہاں پہ آپ نے پورے ایک گاؤں کی تھی کہ انہوں نے کوئی 2 گھنٹے ایک زندگی کے رکھ دیے تھے 9 سے 11 سمجھے رات کے, کہ اس ٹائم پہ تمام جو انٹرنیٹ ہے وہ کٹ آف ہو جائے گا, بجلی کٹ آف ہو جائے گی, کمپلیٹلی آپ نیچرل انوائرمنٹ میں آپ رہیں گے. اس طرح کی کوئی میں نے ایک ایکسپیریمنٹ تھا جو ہونے لگا, اور جس سے بڑی بہتری کی جو چیزیں تھیں وہ سامنے آئیں. آپ اس چیز کو دیکھیں, گھروں میں بھی ایسا ہونا چاہیے بچوں کے لیے, 2 گھنٹے لیکن کٹ ڈاؤن ٹائم, اسکرین ٹائم ختم. جی بالکل, میں اکثر ایسے کرتی ہوں. میں رات کے وقت نا وائی فائی میں نے اپنے روم میں رکھا ہوا ہے اور میں رات کو سوئچ آف کر دیتی ہوں. اچھا, اب آدھا 1 گھنٹہ تو بچے برداشت کر لیتے ہیں, پھر اس کے بعد ناراض ہونے لگتے ہیں, یعنی نوک کر کر کے ناراض ہو رہے ہیں, اب ہم آپ کی بات نہیں سنیں گے, کل ہم یہ نہیں کریں گے, یعنی پھر اس کے بعد وہ ایسا لگتا ہے سب دھمکی دینے لگ جاتے ہیں. یعنی 1 گھنٹہ تو پھر بھی برداشت کر لیتے ہیں, لیکن اس سے زیادہ برداشت نہیں کرتے وہ لوگ, یعنی کہ عجیب غصے میں آنے لگتے ہیں. اور ایک تو بچوں کا یہ بہت پرابلم ہو گئی ہے, وہ لوگ اندھیرا کر کے موبائل یوز کرتے ہیں. اب میں جب جیسے صبح اٹھتی ہوں تو میں کوشش کرتی ہوں کہ سن لائٹ ہو, تھوڑی سی کھڑکیاں کھولوں, ہوا آئے روم میں, لیکن بچے کہتے ہیں کہ نہیں آپ لائٹ مت کھولیں. جیسے مجھے میں پوچھتی ہوں تم لوگ کیا جل جاؤ گے, مسئلہ کیا ہے؟ لیکن آج کل یہ جینزیز کا بہت پرابلم, وہ لوگ ڈارک روم میں رہنا پسند کرتے ہیں اور ہر وقت موبائل. تو یہ چیز جو ہے نا بہت زیادہ اریٹیٹنگ ہے آپ کی آنکھوں کے لیے, آپ کی مائنڈ کے لیے, اور اس سے یہ نقصان ہو رہا ہے کہ بچوں کو رات کو نیند نہیں آتی ہے. ایسے ہی اب میرے بچے حالانکہ پورا دن کے اٹھے ہوئے, لیکن وہ کہتے ہیں ہمیں رات کو نیند نہیں آ رہی, ہم کیا کریں, تو اس لیے آپ وائی فائی آن کر دیں. تو پتہ نہیں یہ کیا چیز ہے کہ اس موبائل کی وجہ سے بچوں کو رات کو نیند نہیں آ پاتی ہے. پورا دن سو جاتے ہیں لیکن رات میں نہیں سو پاتے ہیں. اسی وجہ سے ایسی جو تھیراپیز ہیں وہ آہستہ آہستہ متعارف ہو رہی ہیں تاکہ ہم ان مسئلوں کو ان تھیراپیز کے تھرو ہم ڈیل کر سکیں. اچھا میر صاحب, آپ کی طرف آؤں گی, اور آپ نے بھی بڑا لوگوں کو بہت زیادہ موٹیویٹ کیا بڑے خوبصورت الفاظوں سے. ہماری جو آج کی جنریشن ہے, میں ذرا ان کے لیے آپ کے الفاظوں کو پہنچانا چاہتی ہوں کہ ہمارے پاس ایکچولی یہ ہو گیا ہے کہ ہم جو ڈارک سائڈ ہے اس کو پہلے کیچ کرتے ہیں, جو پازیٹیو سائڈ ہے اس کی طرف ہم نہیں دیکھ رہے ہوتے. اس کو آپ نے کیسے دیکھا ہے آج کی جنریشن میں؟ اصل میں انسان کی ایک فطرت ہے کہ وہ اس چیز کو جلدی کیچ کرتا ہے جو اس کے مزاج کے مطابق ہوتی ہے, اور وہ جو یہ چیزیں ہوتی ہیں ان کے اندر, جیسے فجر کی نماز کے لیے اٹھنا ایک بڑی مصیبت ہے, بہت مشکل کام ہے, مگر 11-12 بجے یا رات کو کسی پارٹی پہ جانا بڑا آسان ہے. وہ بڑا آسان ہے. تو وہ جو چیز ابھی میں مسجدوں میں زیادہ تر کوشش کرتا ہوں کہ مسجد کے اندر اے سی لگا ہو, نرم وہ دریاں ہوں, خوبصورت ماحول ہو, تاکہ لوگ اس کی طرف اٹریکٹ ہوں. اس لیے
کہ لوگوں کا رجحان اس طرف کم ہوتا جا رہا ہے. اسی طرح کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب آپ کو آپ کی نظر کو آپ کے دماغ کو وہ جو چیز اچھی لگتی ہے تو آپ اس طرف جاتے ہیں. نمبر 1. نمبر 2 یہ ہے کہ آپ جب سوشل میڈیا کے جتنے بھی آپ کے چینلز کہہ لیں یا ویب سائٹس کہہ لیں یا جو بھی ایکٹیویٹیز آپ کی ہے، بلکہ آپ کا جو آپ کے پاس سیل فون ہے، سیل فون کے اوپر آپ کوئی ایک بات کرتے ہیں نا، اب وہ سیل فون آپ کو ہر جگہ پہ اس کے مطابق چیزیں بھیجتا ہے. ایسا ہی، یوٹیوب وہی بھیجتی ہے، انسٹاگرام وہی، حتیٰ کہ چیٹ جی پی ٹی یا کوئی آپ چیز استعمال کریں آپ وہ سمجھ جاتے ہیں آپ ہیں کون ہیں. پہلی ایک دن میں ہی سمجھ آتے ہیں. آپ اس کو وہ کرتے ہیں تو آپ دوسری طرف جا ہی نہیں سکتے. آپ وہی دیکھیں، مثلا ایک بندہ ہے، میں اچھی بات کر لیتا ہوں کہ ایک نعت سننے والا، تو اس کو نعتیں ہی آتی رہیں گی، اور الیاس قادری یا جو بھی نام ان کا، اس کی نعتیں آتی رہیں گی، اس کو دوسری کوئی چیز کی طرف جائے گا نہیں. کل جمعے والے دن میں نے یوٹیوب لگایا اپنے ٹی وی پہ، اور وہ یوٹیوب بیسیکلی میری بیٹی کی طرف سے وہ ہے، پتہ نہیں کیا ہے، اور میرے گھر پتہ نہیں کیا ہے، اور میری بیٹی ادھر رہتی ہے جوہر میں رہتا ہوں ادھر کینٹ میں، اور میری بیگم اس وقت پنڈی میں ہے. وہ ہم ایک ہی، اور میری آپ نے پورے پاکستان میں نہیں قبضہ جمایا ہوا ہے. جی آپ نے کہا ہر جگہ اپنے لوگ ہونے چاہیے. ہاں، اور میری بیٹی وہ آسٹریلیا میں ہے، وہ سارے جو ہے نا، اچھا پاکستان سے باہر بھی کہانی ہے. اور وہ میرا بیٹا دوسرا، کوئی ایک ہی انہوں نے پتہ نہیں کیا رکھا ہوا نیٹ فلکس کے ساتھ، کوئی جڑی چیز ہے، مجھے نہیں پتہ. میں جب وہ لگاتا ہوں مجھے پتہ چل جاتا ہے کہ میری بیگم ابھی سورہ رحمان سن رہی تھی، اور اس کے بعد وہ مجھے آ جاتا ہے. تو وہ ٹی وی پہ تو وہ جمعے والے دن صبح میں نے ٹی وی لگایا، میں رات کو وہ خبریں پتہ نہیں کون سی خبریں دنیا جان کی، اور پاکستانی اولڈ سانگز یہ میں دیکھ رہا تھا. صبح میں اٹھا، میں نے کہا وہی ہوگا، دیکھا تو سورہ رحمان اور سورہ یاسین اور ساری وہ تھی. تو یہ اٹریکٹ کرتا ہے، جو سوشل میڈیا کے جو اسکرین جو ہے، اسکرین آپ کو اٹریکٹ کرتی ہے اس طرف ہی. اور اب اس سے ایک اور بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہماری جو مائیں ہیں، ینگ مائیں آپ کی طرح کی، جو ینگ مائیں ہیں جن کے بچے 1 سال 2 سال 3 سال 4 سال 5 سال 7 سال اتنے کے ہیں، تو وہ بچے کو کھیلنے کے لیے موبائل دیتی ہے، 1 سال والے کو، صحیح 6 مہینے والے کو بھی، اور 2 سال 1.5 سال والے کو کھیلنے کے لیے موبائل دیتی ہے، اور رو رہا تو اس کو فٹ کھولا، یہ دیکھو، وہ چپ ہو جاتا ہے. جب وہ چپ ہو جاتا ہے تو اس کو ایک وہ مل جاتا ہے، پلیٹ فارم مل جاتا ہے ماں کو بچے کو چپ کرانے کا. جیسے پہلے منہ میں فیڈر دیتے تھے، چوسلی دیتے تھے منہ میں، یا کوئی ایسا کام کرتے تھے، یا اٹھا لیتے تھے، اٹھا کے اس کو لوری دینی، تو وہ اس پہ بچہ چپ ہوتا تھا. اب بچہ چپ ہو جاتا ہے، اس اسکرین کو دیکھ کے چپ ہو جاتا ہے، اور ماں ایک سیٹسفائیڈ ہو جاتی ہے کہ شکر ہے اللہ کا. اب ہوا یہ کہ اس کے بعد اگلا سٹیپ آ گیا کہ بچہ کھانا نہیں کھا رہا، اور ادھر موبائل لگا کے دے دو اس کو، وہ کھانا شروع ہو جائے گا، پورا وہ کھا لے گا. اب وہ جو کھانا کھا رہا ہے بچہ موبائل کو دیکھتے ہوئے، اور اس کے علاوہ وہ کھا رہا ہے، بڑا اثر پڑتا ہے ڈائجسٹو سسٹم پہ، بہت زیادہ اثر پڑتا ہے اس چیز کا. اور اس کے بعد اب وہ ایڈکٹ ہو جاتا ہے، 2 سال 3 سال کی عمر میں ایڈکٹ ہو جاتا ہے. تو بعد میں ان کا بچہ بنتا ہے. اس کے بعد ابھی میرا بڑا بیٹا ہے، ایک چھوٹا سب سے چھوٹا ہے، 25-26 سال کا ہو گیا آج. تو وہ جو ہے نا، وہ پاپا لائٹ بند کرے نا. کیا ہوا؟ تم موبائل تو کر رہے ہو نا، لائٹ بند کرے. میں نے لائٹ بند کر دی. دیکھ لیں کیا دیکھ رہا ہوں، جو مرضی دیکھ رہا ہے بتا دیتا ہے مجھے، مگر لائٹ، میں نے کہا لائٹ کو کیوں بند کرتا ہوں؟ پاپا نہیں اچھا نہیں لگتا، بس پتہ نہیں کیا. اب ہمیں بتایا گیا ہے کہ ہمیں تو کتابوں کا بتایا گیا نا، موبائل تو ہوتا نہیں تھا. جب آپ اسٹڈی کر رہے ہیں تو آپ کی لائٹ پیچھے ہونی چاہیے. جب آپ ٹی وی دیکھ رہے ہیں، پی ٹی وی خبرنامہ، تو آپ کی لائٹ پیچھے ہونی چاہیے. اور ٹرین میں یا بس میں آپ سفر کر رہے ہیں تو آپ پڑھائی نہ کریں، کیونکہ اس سے وہ نظر پہ اثر پڑتا ہے، ہلتا ہے اب انسان. تو ابھی بھی میں ان کو کہتا ہوں، یہ پیچھے والی لائٹ آن کرو، ٹی وی لوگو چھوڑے، لائٹ بند کر کے دیکھتے ہیں، ذرا ماحول بنتا ہے. تو وہ جب یہ ماحول بنانے پہ آ جاتے ہیں تو اس میں بیسک ایک قصور تو ہو گیا امی کا. دوسرا قصور باپ کا ہو گیا، جس نے موبائل خرید کے دیا. اچھا، بے شک ان کا جو سوچ ہے دونوں طرف کی نا، ڈبل ایج ہے. دونوں طرف کی سوچ ہے کہ یار اس سے وہ دیکھے گا، اپنا اسکول کا کام کرے گا، آن لائن کووڈ آ گیا، ایک مصیبت آ گئی، اس پہ آن لائن شروع ہوگی چیزیں، تو اس کو فائدہ ہوگا. مگر انہوں نے اس چیز کو اتنا نیگیٹو کر دیا،
تو ایٹومیٹیکلی نا وہ جو میں نے جیسے کہا تھا جو لذت والی چیز ہوتی ہے اس کی طرف انسان کھنچتا ہے, جو وہ نہیں ہوتی لذت والی, ذرا سی تکلیف والی ہوتی ہے اس طرف سے دور ہوتا ہے. تو لہٰذا جو ہو گیا وہ ہو گیا, اس کو کرنا تو بڑا مشکل ہے. مگر ابھی جو ماں باپ سن رہے ہیں جن کی ابھی شادی ہونی ہے یا ہوگی, یا جن کے بچے 5 سال سے کم کے ہیں, وہ اپنے بچے کو موبائل مت دیں. اگر وہ اپنے بچے کو موبائل دیں گے اور اس طرح سے اپنی آسانی کے لیے, کیونکہ وہ بچے کی آسانی تو نہیں کر رہے ہیں, اپنی آسانی کر رہے ہیں, اپنی آسانی کے لیے اس کو 5 سال سے کم کے بچے کو موبائل دیں گے تو بڑا ہو گیا وہ وہی بنے گا جس کا ہم ذکر کر رہے ہیں. اور یہ اس کے اوپر گیمز ہیں, ایسی گیمز ہیں کہ وہ انسان کو گیم کے اندر بندہ ڈال دیتے ہیں. عام حالات میں بھی بندہ ایسے ہو سکتا ہے. ہم جو گانے سنتے ہیں وہ گانا گاتے ہیں, جو کرائم دیکھتے ہیں وہ کہتے ہیں یار کتنا آسان ہے یہ, تو دیکھو کیسے پسٹل نکالی کر کے اس کو. اب کئی ایسے کرمنلز پکڑے گئے, کہتے ہیں کہ تم نے کیوں کیا, کہتا ہے میں نے وہ ویڈیوز دیکھ کے نا تو اس سے اسیس کیا میں نے کیسے ہوتا ہے. ایسا ہی ہے, بالکل ایسا ہی ہے. اچھا مجھے اپنے بچپن کے کارٹون سے یاد آ رہے ہیں کہ ہم تو جس طرح کے کارٹونس ہوتے تھے موٹیویشنل کارٹونز رہے, ہاں پپایا دا سیلر ٹائپ کے, اب آپ پالک کھائیں گے تو پتہ نہیں آپ اسٹرانگ ہو جائیں گے. تو یہ ایکچولی یہ ہڈن میسیجز ہوتے تھے جو آپ بچوں کو آپ دے رہے ہوتے تھے. اب کی گیم تو صرف وہ گنز کے ساتھ ہی آ رہی ہوتی ہے. جو کارٹونس ہیں وہ بھی صحیح نہیں ہوتے, ان کو بھی ہمیں دیکھنا پڑتا ہے بچے کون سے کارٹون دیکھ رہے ہیں, کیا میسیج ان کو پہنچ رہا ہے. اور یہ بھی مسئلے ہیں کہ آج کل اسکولس وغیرہ میں یہ ہو گیا ہے کہ بہت ضروری ہو گیا سیل فون, گیجٹس بہت ضروری ہو گیا. وہاں کلاس ہو رہی ہوتی, ہوم ورک وہیں پہ آتا ہے. اب میں یہ سمجھتی ہوں کیا مسئلہ ہے, جو پہلے ہم لوگ ڈائری لکھتے تھے یا پہلے جو بچے جو ڈائری لکھتے تھے اس میں کیا پرابلم تھی. بچوں کی ہینڈ رائٹنگ بھی زیادہ بہتر ہوتی تھی, ان کی ہر طرح سے وہ اچھے ہوتے تھے, ان کا فوکس بھی بہت اچھا ہوتا تھا. اس میں جب سے ٹیکنالوجی اتنی زیادہ اسکولس میں بھی آ گئی ہے تو اس کی وجہ سے بچوں کا فوکس کنسنٹریشن بالکل ختم ہو گئی ہے. اور ظاہر ہے یہ حقیقتیں ہیں جو ہمیں آج نظر آ رہی ہیں اور ان سے آپ دور بھی نہیں جا سکتے. یہ آپ کی ضرورت زندگی بن گئی ہے. آپ اسکول کو نہیں بول سکتے کہ آپ ٹیکنالوجی نہ استعمال کریں کیونکہ اس نے گلوبلی کمپیٹ کرنا ہے. آپ کے بچوں کو آپ نہیں بول سکتے کہ آپ بالکل ہی گیجٹ کا ایسا, ہاں آپ ریسٹرکٹ کر سکتے ہیں, ایک عمر کے بعد اس کو دے سکتے ہیں, لیکن اس نے پھر بھی اس نے کرنا ہے کیونکہ اس کے بنا آپ کا گزارا نہیں ہے. اب اس کے آگے کیا کیا جائے, اس کے آگے مجھے لگتا ہے پھر اس طرح کی تھیراپیز ہمیں کام آئیں گی, ایسی موٹیویشنل جو ہمارے اسپیکرز ہیں ہمیں وہ کام آئیں گے, تاکہ ہم باقی جو بچا کچا جو اب جو خرابی ہو گئی ہے وہ تو ہو گئی ہے, لیکن اب اس سے مزید خراب نہ ہو اس پہ ہم کام کر سکیں. اچھا جی نہیں سکے تو مجھے لگے تو گفتگو ڈاڑی سیریس تھی وہی ڈاڑی سیریس گانے تے سے گلائے رہے ہوں ایسا کہ ڈاڑا زبردست سنگر تشریف فرمائن ما چاہیں تھی تو انہن سا گڈ ماحول کے ڈاڑا خوبصورت کجے چھا شامل تھی رہو ہے جناب. ماشاءاللہ اللہ مہربان سان تمام سٹھو مال گزرے پیو. جی جی پکا سا لاک کئی ہوئے نا گال کے کتنے گزرے پہ وقت سٹھی گل اتے ہی ہوں بالکل پکا سا اتے ان وقت شو میں آयो. جی ان وقت شو میں آयो ول چھا ॿुधाईंदो छा शामिल कर हाणे तव्हां खे असां ॿुधाईंदासीं मोहतरम अलीगुल सामिद चारी में. हा बिस्मिल्लाह कयो. याद कर ओ बेवफा छा छा चयो, याद कर ओ बेवफा छा छा चयो. अखियुनि ते रखी हथ कसम तो खयो, अखियुनि ते रखी हथ कसम तो खयो, याद कर ओ बेवफा छा छा चयो, याद कर ओ बेवफा छा छा चयो. अखियुनि ते रखी हथ कसम तो खयो, अखियुनि ते रखी हथ कसम तो खयो, याद कर ओ बेवफा छा छा चयो, याद कर ओ बेवफा छा छा चयो.
ऋण में रुलाए विधो आहे तो के ज़माने बुलाए छॾियाऊं असां के ऋण में रुलाए पहिरियां प्यार मूं सां तोखे दो कयो यादि कर ओ बेवफ़ा छा छा चयो यादि कर ओ बेवफ़ा छा छा चयो अखियुनि ते रखी हथ कसम तो खयो अखियुनि ते रखी हथ कसम तो खयो यादि कर ओ बेवफ़ा छा छा चयो यादि कर ओ बेवफ़ा छा छा चयो भुलाए नथी तुंहिंजो प्यार दिलड़ी करे यादि रोई दीदार दिलड़ी भुलाए नथी तुंहिंजो प्यार दिलड़ी करे यादि रोई दीदार दिलड़ी चरी दिल थी पई चाह जो चखियो यादि कर ओ बेवफ़ा छा छा चयो यादि कर ओ बेवफ़ा छा छा चयो अखियुनि ते रखी हथ कसम तो खयो अखियुनि ते रखी हथ कसम तो खयो यादि कर ओ बेवफ़ा छा छा चयो यादि कर ओ बेवफ़ा छा छा चयो असां सादा सूदा आहियूं यार माण्हू दगा माली गुल नूरा न ॼाणू असां सादा सूदा आहियूं यार माण्हू दगा माली गुल नूरा न ॼाणू तुंहिंजे प्यार जो ही साॻी बुखियो यादि कर ओ बेवफ़ा छा छा चयो यादि कर ओ बेवफ़ा छा छा चयो अखियुनि ते रखी हथ कसम तो खयो अखियुनि ते रखी हथ कसम
खयो याद करो बेवफा छा छा चयो याद करो बेवफा छा छा चयो ज़बरदस्त जी, ज़बरदस्त ज़बरदस्त। जल्दी सां ब्रेक जो वक़्तु आहे नाज़रीन, वक़्तु आहे ब्रेक जो। तव्हां सां मुलाक़ात कयूं था नंढी कमर्शियल ब्रेक खां पोइ। Salam Singh, Salam Singh, Salam Singh, Salam Singh, Salam Singh, Salam Singh. जी वेलकम बैक। अच्छा जी, कुछ मज़ीद गालियों प्रोग्राम में शामिल कंधे आज सब आपकी तरफ आना चाहूँगी। ज़ाहिर है आप जब भी किसी भी थेरेपी की बात करते हैं जो कॉमनली नहीं हो रही होती और कॉमनली लोगों को उनके बारे में पता नहीं होता, तो बहुत सारे मिसकंसेप्शंस भी होते हैं जो ज़रूर सामने आते हैं। इस थेरेपी के हिसाब से आपको क्या लगता है कि लोगों के माइंड में क्या मिसकंसेप्शन है? सबसे बड़ा जो यानी कि लोगों ने मेरे से सवालात किए हैं जब स्टार्ट करते थे अपनी, कि आते थे अपने प्रॉब्लम्स लेकर, तो कहते थे ये रिलीजन बेस्ड तो नहीं है थेरेपी, क्योंकि इसमें एनर्जी हीलिंग हो रही होती है। तो मेरा जवाब यही होता है सिंपल, ये इसका ताल्लुक किसी रिलीजन से नहीं है। जैसे हम होम्योपैथिक ट्रीटमेंट कराते हैं या और डिफरेंट होते हैं, ये सिर्फ एक वे ऑफ ट्रीटमेंट है सही, जो बिल्कुल ही जेंटली तौर पे ये असर करता है और बहुत डीपली जाता है, क्योंकि एनर्जी एक ऐसी चीज़ है जो कभी ख़त्म नहीं हो सकती। एनर्जी हमेशा रहती है। तो बेसिकली ये एनर्जी है सिंपल, इसका ताल्लुक किसी रिलीजन से नहीं है। इसमें आपको हर तरह के लोग मिल जाएंगे जो इस पे काम कर रहे हैं, रेकी के प्रैक्टिशनर हैं और बहुत अच्छे हैं। ये हर मज़हब के लोग हैं। इसमें हम लोग मज़हब को, हाँ ये चीज़ है कि बहुत सी चीज़ें जो हमारा इस्लाम बताता है, तो वो रेकी में वो चीज़ें बहुत चीज़ें वेरीफाई होती हैं कि चीज़ें तो हमें इस्लाम ने ही बताई थी कि अच्छा गुमान रखो, पॉजिटिव थिंकिंग रखो, लोगों को माफ़ करो, शुक्रगुजार बनो, ये सब कुछ रेकी बता रहा होता है। सही। तो ये नहीं कि ये चीज़ ऐसी है कि जो इस्लाम से बहुत ज़्यादा मिलती जुलती है। तो और जहाँ तक मैं अपने बारे में बात करूँ कि जब मैंने रेकी स्टार्ट की थी तो मुझे और ज़्यादा अपने मज़हब से मैं करीब हुई, इस्लाम से, क्योंकि वो चीज़ें सब वेरीफाई होने लगी कि अरे ऐसा भी होता है, वैसा भी होता है। बाकी में चीज़ें जो पॉजिटिव, असल में हमारा मज़हब इतना लॉजिकल मज़हब है और इतना आसान है इसको फॉलो करना। और जैसे अल्लाह ताला ये कहता है अपने बारे में, मेरे बारे में अच्छा गुमान रखो, रेकी में भी ये है कि अच्छा गुमान रखो, तो हर चीज़ें आसान होती जाएंगी। सही। थोड़ा सा हमारे व्यूवर्स के लिए क्या मैं थोड़ा सा उस तमाम सिनेरियो को, और हमारे व्यूवर्स भी आई एम श्योर, तो हम उसको इमेजिन करना चाहते हैं। एक पेशेंट आपके पास आता है, ज़रा इस थेरेपी को थोड़ा सा इमेजिन कराएं, किस तरह होती है, क्या स्टेप्स होते हैं रेकी के? रेकी के पहला स्टेप तो ये होता है, जब पेशेंट आता है तो बड़ा कंफ्यूज होता है, फिर उसके बाद वो अपने बारे में बताना शुरू करता है कि मुझे ये मसले हैं, ये मसले प्रॉब्लम है। तो हम उसके मुताबिक सबसे पहले तो हम स्टार्ट से लेके चलते हैं, उसके डीएनए को चेक करते हैं। फिर वहाँ से हीलिंग, बेसिकली हीलिंग अगर प्रोसीजर देखा जाए तो हम हाथ रख के भी करते हैं जहाँ प्रॉब्लम एरिया है वहाँ पर, या फिर जैसे अपने हाथ बांध के भी रेकी करते हैं, अपनी एनर्जी दे रहे होते हैं, सराउंडिंग एनर्जी उन्हें जमा करके दे रहे होते हैं। और ऐसा भी होता है कि एनर्जी के लिए डिस्टेंस मैटर नहीं करता। तो बहुत से लोग, बहुत पेशेंट मेरे ऐसे हैं जिनसे मैं आज तक कभी नहीं मिली, उनकी मैंने हीलिंग की है, जो कि मुल्क से बाहर हैं या मुल्तान में या पंजाब के एरिया में, ख़ास तौर पे पंजाब के एरिया के साइड के बहुत ज़्यादा क्लाइंट्स मेरे आते हैं, और कराची के भी आते हैं। लेकिन बाहर जिनको मैंने कभी आज तक पर्सनली तौर पे मैं नहीं मिली, उनको शौक़ है कि मुझसे मिले, मगर उनके माशाल्लाह वो हील हुए, क्योंकि एनर्जी ट्रैवल कर जाती है हर जगह, तो उसके लिए कोई मसला नहीं होता। लेकिन हाँ, बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि लोग अपनी सेटिस्फेक्शन के लिए आते हैं, ख़ुद रेकी करने के लिए, सेशन लेने के लिए, तो मोस्ट वेलकम। और मैं उनको रेकी देती हूँ, हैंड्स के थ्रू भी देती रेकी, वैसे भी रेकी देती हूँ। सामने बैठे हुए होते हैं, वो आंखें बंद करते हैं, पोजीशन अपनी, पानी पीते हैं। ख़ास तौर पे रेकी के लिए पानी पीना बहुत ज़रूरी होता है, जो रेकी दे रहा हो उसके लिए भी और जो ले रहा हो उसके लिए, क्योंकि पानी के थ्रू, बॉडी वाटर के थ्रू वो ट्रैवल करती है रेकी। सही सही। तो बॉडी सबसे जो एलिमेंट है वो सबसे स्ट्रॉन्ग एलिमेंट है, एनर्जी कैरी करने वाला, एनर्जी कैरी करने वाला। और इसके अलावा ये भी होता है कि हम कह देते हैं कि मेटल्स उतार दें, जो मेटल है आप उतार दें, क्योंकि एनर्जी वो सही तरह एब्जॉर्ब नहीं होने देता। सही। तो इस तरह गोल्ड पहन सकते हैं या फिर सिल्वर पहन सकते हैं, मगर अदर देन दिस आप नहीं पहन सकते कुछ भी। सही। तो फिर उनके मैं रेकी देती हूँ।
15 मिनट्स का सेशन होता है उनका. फिर उसके अलावा उसके बाद जब उस सेशन के बाद वो काफ़ी हल्का महसूस करने लगते हैं. तो बहुत सी चीज़ इन द मीन टाइम जब ट्रीटमेंट चल रहा होता है तो वो बताना शुरू करते हैं, हाँ मेरे साथ ऐसा भी हुआ था, ये भी मसला होता. बहुत कम पेशेंट होते हैं जो पिन पॉइंट कर देते हैं अपनी असल प्रॉब्लम. हाँ तो ज़ाहिर सी बात है वो हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है जो बहुत जल्दी कर देते हैं. लेकिन फिर हमें उनको रिलैक्स करना पड़ता है कि वो अपनी बताएं, अपनी चीज़ों को बताएं. जब इंसान रिलैक्स होता है तो बहुत चीज़ें उसके माइंड में आती जो पहले नहीं होती, उसको याद आती हैं. सही. अच्छा, क्या आपको लगता है कि आज कल का जो दौर है, जिस तरह का मुआशरा है, मुआशरे में जिस तरह की हम क्राइसिस, फाइनेंशियल क्राइसिस देख रहे हैं, डिफरेंट डिप्रेशन, स्ट्रेस, ये बड़ा कॉमन होता जा रहा है. अगर मैं कहूँ कि 99% लोग इस वक्त स्ट्रेस, एंजाइटी, चलें डिप्रेशन पे आप ना ले जाएं, लेकिन स्ट्रेस का शिकार मुझे लगता है 99% लोग हैं. न्यू बॉर्न बेबीज़ स्ट्रेस का शिकार हमें नज़र आ रहे हैं. तो क्या आपको लगता है कि इस वक्त हर इंसान को ज़रूरत है कि वो एक सर्टेन टाइम में ये थेरेपी ले? ये किसी भी पॉइंट पे ये थेरेपी काम करती है. लेकिन अगर कोई इंसान पहले तो ये शुरू कर दे अपने एंड से कि बावजू रहना शुरू कर दें, नमाज की पाबंदी करें. नमाज भी ऐसे पढ़ना चाहिए कि जैसे मेडिटेशन होती है, आपको ये फ़ील करना चाहिए कि अल्लाह ताला आपको देख रहा है. सही. तो वही मेडिटेशन स्टेट आ जाती है. इससे फोकस बहुत अच्छा होता है. और सबसे पहली बात, स्ट्रेस इसीलिए आता है, एंजाइटी इसीलिए आता है जब हम अल्लाह पे भरोसा करना छोड़ देते हैं कि अल्लाह करने वाला है. लेकिन अल्लाह ताला बार बार रास्ते दिखा रहा होता है, बार बार आपको ऐसी चीज़ें देता है कि आपको पता भी नहीं होता और आपकी ख्वाहिशों पूरी हो जाती है. ऐसा ही होता है, ऐसे ही होता है. लेकिन वो चीज़ें इंसान भूल जाता है. तो उस चीज़ों को याद रखना चाहिए और अल्लाह ताला का शुक्रगुजार होना चाहिए. लेकिन बाज़ केसेस ऐसे होते हैं, डिप्रेशन एक बीमारी है, उसका ट्रीटमेंट बहुत ज़रूरी है, वो करवाना चाहिए. किसी पॉइंट पे भी आपको लगे आप करवाएं. सही सही. अच्छा जी, अॻियां वधे तो प्रोग्राम जो टाइम जो है वो ऑलमोस्ट ख़त्म थी वियो है. सुबह साहब आपकी तरफ आना चाहूँगी जल्दी से. मुझे बताएं कि माशाल्लाह से मॉडलिंग तो आप कर रही हैं, आगे क्या सोचा है, इसको एज एन करियर लेके चलना है, क्या करना है? जी, मैंने सोचा तो है कि कुछ इस तरफ भी आऊँगी मैं, बाकी अपने दूसरे काम भी कंटिन्यू रखूँगी, लेकिन थोड़ा बहुत इसमें भी इन होती जाऊँगी. आहिस्ता आहिस्ता मैं कर रही हूँ चीज़ें, कुछ चीज़ें फाइनलाइज हो रही हैं, कुछ चीज़ें चल रही हैं. इंशाल्लाह इस चीज़ पे आऊँगी. इंशाल्लाह. मेजर साहब आपकी तरफ आऊँगी. आज के प्रोग्राम के हवाले से हमारे व्यूवर्स के लिए मैं चाहती हूँ कि आज के प्रोग्राम के लिए आखिरी अल्फाज शामिल कीजिए. एक तो कश्मीर डे के ऊपर हमने बात की और एक जो हमने एनर्जी थेरेपी की बात की. तो कश्मीर डे के हवाले से कि तमाम जितने भी पाकिस्तानी हैं कश्मीर काज को समझने की कोशिश करें. बाज़ लोग ऐसे होते हैं जिनको पता ही नहीं होता तो बात करते हैं. दूसरा ये एनर्जी थेरेपी की बात यह है कि ये सारी की सारी चीज़ जो है ना इंसान की अपने दिमाग के साथ, साइकी के साथ इसका ताल्लुक़ है. साइकोलॉजिकली अगर आप जिस चीज़ को आप एक्सेप्ट कर लेते हैं पॉजिटिवली, सबको चाहिए कि हर चीज़ को पॉजिटिवली एक्सेप्ट करें तो आप कामयाब हैं. अगर आप थेरेपी लेते भी होंगे और आपका जहन नेगेटिव होगा, साइकोलॉजिकली आप नेगेटिव होंगे तो फिर वो असर नहीं करेगी. सही, बिल्कुल सही फरमाया आपने. अच्छा जी, अॻियां वधने तो प्रोग्राम जो टाइम ऑलमोस्ट ख़त्म थी वियो आहे. शहाबुद्दीन साहब असां गॾु तशरीफ़ फरमा आहिनि. आख़िर में छा शामिल थी रहियो आहे शहाबुद्दीन साहब? आख़िर में सॉन्ग ही मुंहिंजो पंहिंजो ॻायल गीत आहे जी, मुंहिंजे वाल साहब जी शाइरी आहे. ज़बरदस्त. इंशाल्लाह शामिल कयूं था. वॾी महिरबानी असांजे तमाम महिमाननि जे असां गॾु हुजण जे लाइ, प्रोग्राम में शामिल थियण जे लाइ, ऐं एॾा ख़ूबसूरत लफ़्ज़ असांजे प्रोग्राम में अॼोके ॾींहं ते स्पेशली रखण जे लाइ. आख़िर में शामिल करे रहियूं जनाब जो आवाज़. तव्हां सां मुलाक़ात सुभाणे थींदी. तेसिताईं सभिनी खे ॾींदा इजाज़त. हिन प्रोग्राम मां उन खां पहिरीं ॿुधाईंदा हलूं तव्हांखे त टपाल मेज़बान जेका सिंध जी नंबर 1 चांहि आहे, पंहिंजे सार्फ़ीन जे लाइ हिकु ॾाढी ज़बरदस्त कैंपेन खणी आई आहे. टपाल मेज़बान जश्न जमालो टीवी शो जी शक्ल में. हिन कैंपेन जो हिस्सो तव्हां कीअं थी सघो था? तव्हांखे टपाल मेज़बान जो कोई भी पैकेट ख़रीदणो आहे, उनजे अंदरि जेको कूपन में जो मौजूदु आहे उनमें पंहिंजूं तमामु डिटेल्स फिल करणियूं आहिनि ऐं उनखे विझी छॾिणो आहे टपाल मेज़बान जश्न जमालो जे क़रीबी ड्रॉप बॉक्स में. ऐं बसि तव्हां बि शामिल थी वेंदो हिन कैंपेन में ऐं तव्हां बि खटे सघंदो खोड़ सारा इनामात. इंशाल्लाह मुलाक़ात थींदी असां तव्हां सभिनी सां सुभाणे. तेसिताईं जी असां सभिनी खे इजाज़त ॾींदा हिन गाने सां गॾु. अल्लाह हाफ़िज़. छोध के कयो थई धार सोना शाबस थई वञी कयुई ॿियो यार सोना शाबस थई. छोध के कयो थई धार
सोना शाबस थई वञी कयुई ॿियो यार सोना शाबस थई छो धिके कयो थई थार सोना शाबस थई वञी कयुई ॿियो यार सोना शाबस थई बेवफा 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 हरे ईअं हुई जे छॾणो मूंखे पोइ छो एॾो प्यार ॾिनई ईअं विसारियां बाहुन जा तो जेके मूंखे यार ॾिनई हरे ईअं हुई जे छॾणो मूंखे पोइ छो एॾो प्यार ॾिनई ईअं विसारियां बाहुन जा तो जेके मूंखे यार ॾिनई ॾिना केॾा तई आज़ार सोना शाबस थई वञी कयुई ॿियो यार सोना शाबस थई वञी कयुई ॿियो यार सोना शाबस थई बेवफा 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 मुंहिंजी में तुन ते सोना तूं पाणी चोआ फेरे वए पंजर जवानीअ में वरी तूं जानी चोआ खोड़े वए मुंहिंजी में तुन ते सोना तूं पाणी चोआ फेरे वए पंजर जवानीअ में वरी तूं जानी चोआ खोड़े वई कई मुंहिंजे पुठियां एॾा वार सोना शाबस थई वञी कयुई ॿियो यार सोना शाबस थई वञी कयुई ॿियो यार सोना शाबस थई बेवफा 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 अब्दुल वहाब खोखर जी तूं यार ॾिसी हा चङाई तोखे बेरहम न आई याद मुंहिंजी वफ़ाई हे अब्दुल वहाब खोखर जी तूं यार ॾिसी हा चङाई तोखे बेरहम न आई याद मुंहिंजी वफ़ाई कई मुंहिंजे पुठियां एॾा वार सोना शाबस थई वञी कयुई ॿियो यार सोना शाबस थई वञी कयुई ॿियो यार सोना शाबस थई छो धिके कयो थई धार सोना शाबस थई वञी कयुई ॿियो यार सोना शाबस थई वञी कयुई ॿियो यार सोना शाबस थई बेवफा बेवफा बेवफा
वफा सब्सक्राइब कयो असांजो ऑफिशियल यूट्यूब चैनल सिंध टीवी HD ऐं वधीक अपडेट लाइ बेल आइकन खे क्लिक करियो।